ये सुबह जो आई है तेरी पलकें चूम के हवा के साथ झूम के हाँ गोल गोल घूम के यूं गुनगुना रही है वो सबको जगा रही है वो हाँ फूल लेके चोंच में जो चिड़िया चहचहाई है सुबह जो आई है अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक है? आज की सुबह आपकी कैसी गुजरी है? हाँ, मुझे पता है भाई, आपकी सुकून की सुबह नहीं होगी। ये वो दिन नहीं है कि बच्चों को स्कूल भेजकर आप आराम से सो सके, बल्कि आपको बच्चों के पीछे भागना पड़ता है। क्योंकि वैसे तो जब बच्चों की छुट्टियां नहीं होती, स्कूल जा रहे होते, तो सुबह उठने के लिए इतने कोई हमें उनको उठाने के लिए पापड़ बेलने पड़ते हैं, इतनी मुश्किलों से उनको उठाते हैं। लेकिन जैसे ही बच्चों को ये पता चलता है कि उनकी छुट्टी है और उन्हें कुछ नहीं करना, सुबह उठ के ही वो अम्मा के सर पे मुसल्लत हो जाते हैं। अम्मा नाश्ता दे दे, हमें भूख लग रही है, हमें टीवी चला के दें, हमारा आईपैड चार्ज नहीं हुआ, हमें चार्जर चाहिए। और ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपकी सुबह की नींद में मुखल होती हैं, और वो भी सुबह 6:30 बजे। आप इंतज़ार करते हैं कि कब खुलेंगे स्कूल, कब जाएंगे बच्चे स्कूल, क्योंकि आपको वही रूटीन चाहिए जो रेगुलरली आपको मिल रहा होता है पूरे साल। वैसे एक बात साफ है, हर एज की अपनी गेट टुगेदर्स होती हैं। जब मैं टीन एज में थी, तो जब मैं सबके बीच में बैठती थी, सारी मेरी दोस्तों के बीच में, तो हमारी उस वक्त कुछ और बातें होती थी। क्या फैशन है, क्या पढ़ाई है, क्या ये है, क्या वो है। फिर जब नई नई शादी हुई तो क्या ससुराल है, क्या मियाँ की बातें हैं, क्या ये गिफ्ट मिला, मतलब कुछ बातें आपकी चेंज होती रहती हैं। फिर आपके नए नए बच्चे होते हैं, छोटे गोद के होते हैं, इसको क्या खिलाऊं, इसका पेट सही रहे, हाय हाय ये तो खाना ही नहीं खाता। आपकी हर उम्र के हिसाब से आपकी शिकवे शिकायत, आपकी गपशप अपने दोस्तों के साथ चेंज होती रहती है। अब मैं जिस भी गेट टुगेदर में बैठती हूँ, जहाँ सारी मेरी जिस तरह की माएँ होती हैं, तो हम एक ही शिकवा एक दूसरे से करो तो यार क्या करें, कैसे बच्चों को पाले यार, हम तो ऐसे नहीं थे। मेरी बेटी एग्ज़ाम की जिस दिन उसका एग्ज़ाम था, वो सोती रह गई और एकदम उठ के कहती है पेपर पे जाना है। ऐसे इररिस्पॉन्सिबल तो हम नहीं थे। हाय देखो, पूरा वक्त मेरा बेटा जो है आईपैड पे बैठा रहता है, जब उसे छीन लूँ तो बहुत ही बुरी तरह चीख चीख के रोता है। मैं क्या करूँ, कैसे इसका हल निकालूँ? कभी कोई एक दूसरे से पूछ रहा होता है। टीवी के आगे छोड़ते ही नहीं, लैपटॉप छोड़ते ही नहीं। ये सोशल मीडिया ने इनको बिल्कुल कैप्चर कर लिया है। यानी अपनी माँ बाप की नहीं, अपनी सोशल मीडिया की सुनेंगे। कौन सा यूट्यूबर है, कौन सा गेमर है, सारी बातें इनको पता होता है। एक दूसरे को देखकर फरमाइशी प्रोग्राम दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। हम तो 5 रुपए में ही खुश होते थे, हमारे बच्चे तो 500 रुपए भी उनको कम लग रहे होते हैं। सो क्या तब्दीली आई है, क्या डिफरेंस हुआ है? अब जाने अनजाने में अक्सर अपने आप से ही कहते हैं यार हम तो नहीं ऐसे करते थे, हमने तो अपनी अम्मी अब्बू को इतना तंग नहीं किया, हम तो पढ़ाई में इतना उनको हमारे पीछे नहीं भागना पड़ता था, हमें तो ट्यूशन्स भेजने के लिए उन्हें इस तरह एफर्ट नहीं करनी पड़ती थी, हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद ही उठाते थे। ट्यूशन सेंटर्स, कोचिंग सेंटर्स, मेरी बेटी तो सोती रह जाती है, ट्यूशन का टाइम होता है तो मैं तो बड़ी परेशान हो गई। यही डिस्कशन मैं अपने दोस्तों के साथ करती हूँ, वह भी यही कहते हैं क्या कमी है, या हमारे माँ बाप ज़्यादा अच्छे थे पालने में, हम उतने अच्छे माँ बाप नहीं है? क्या हमारे नाना नानी ज़्यादा अच्छी परवरिश करते थे कि वो एक आंख का इशारा दिखाते थे और हमारे पेरेंट्स डर जाते थे? हम भी तो अपने बचपन से यही कहते हुए उन्हें सुना है। क्या डिफरेंस है उस वक्त की जनरेशन में और हमारी आज की पोत में, आज की जनरेशन में? मुझे अच्छे से याद है, मैं एक टाइम बना होता था मेरा, मैंने खो खो खेलने जाना है, मैंने क्रिकेट खेलना है, मैंने पिट्टू बारी खेलनी है, मैंने साइकिल चलानी है, मैंने रेस लगानी है, बर्फ़ पानी खेलना है। गुड्डे गुड़िया की शादी अगर 6 महीने में एक दफ़ा ना करूँ तो दिल को सुकून नहीं आता था। कितनी सारी एक्टिविटीज़ थी, पर्ची वो क्या लाल परी आना, छुपके आना, ना जाने लूडो, छुपन छुपाई, बैडमिंटन, कैरम बोर्ड, पता नहीं क्या क्या चीज़ें मैंने अपने बचपन की मेरी यादें हैं जो मैंने की। लेकिन अगर मैं गिनती करूँ अपने बच्चों की, आईपैड, लैपटॉप, कहीं ट्रैवलिंग पे चले गए, मुश्किल से कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी करा दी, ज़बरदस्ती घर धक्का देकर जिम भेजा जाता है, तो क्या फ़र्क है? क्या हमारे अम्मा अब्बा की आंखों में ज़्यादा शुआएं थी, ज़्यादा तपिश थी, ज़्यादा रोब था? हमारे रोब में कोई है ही नहीं। आई डोंट नो, शायद गलती हमारी है कि हमने उनको आसाइशें ज़्यादा फराहम कर दी हैं।
ہمیں اتنی آسائشیں فراہم نہیں کی گئی تھی تو ہم ذرا ٹف اور مزدور والے بچے تھے. شاید ہمارے بچوں کو لگژری زیادہ مل گئی ہیں, ہر چیز ان کو ٹرے میں رکھی ہوئی ملی ہے. تو ہم کس سے شکایت کریں, کیا کریں, کیا ہے اس مسئلے کا حل؟ کیسے بچوں سے لیپ ٹاپ یا آئی پیڈ یا ڈفرینٹ گیجٹس لے کر ہم انہیں وہ بچپن دیں جو ہمارے ماں باپ نے ہمیں دیا, یا جو ہم انہیں بیسکلی دینا چاہتے ہیں؟ کیا ہم ان کے مائنڈ کو بلاک کر رہے ہیں؟ کیا کریں ہم؟ تو اس سوال کا جواب سننے کے لیے, جاننے کے لیے, ایک دوسرے سے کوئی نہ کوئی ٹپس لینے کے لیے آج ایک بہت پیارا شو ڈیزائن کیا گیا ہے, اور میں نے ان سیلیبریٹی ماؤں کی مدد لی ہے جو ہمیشہ اپنے بچوں کی ایکٹیویٹیز کو لے کر بہت زیادہ پرٹیکولر ہوتی ہیں, بہت زیادہ فکر کرتی ہیں میری طرح. ان کے بھی اندر یہ ہے کہ کچھ بچوں کے لیے کرنا چاہیے, بلکہ میں کچھ کر نہیں پاتی خود, مگر میرے پاس اس وقت وہ سیلیبریٹی موجود ہیں جو پروفیشنلی بھی اپنے بچوں کو ہی نہیں, دوسرے بچوں کو کے لیے بھی ایک جو کہتے ہیں نا کہ سبق آمیز ماں بن رہی ہیں کہ کیسے اپنے بچوں کو صرف زبانی نہیں کہنا کہ چھوڑو یہ گیجٹس, بلکہ ان کے ساتھ کچھ ایسا کرنا ہے کہ وہ چھوڑنے پر مجبور ہو جائیں, اتنا مزہ دیں دوسری ایکٹیویٹیز میں کہ ان کو ان گیجٹس کی فکر ہی نہ ہو جس کے پیچھے ابھی وہ روتے ہیں. تو آج کا شو بہت پیارا شو ہے, خاص طور پہ ان ماؤں کے لیے جو اس بات سے پریشان ہے کہ ان کے بچوں کا ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے. اور آج کل کا زمانہ ایسا نہیں ہے کہ ہم ان کا ٹائم ویسٹ ہونے دیں, ایک ایک لمحہ قیمتی ہے, کمپٹیشن اتنا عروج پر ہے. کیسے ان کی جو موٹر سکلز ہیں, کیسے ان کے دماغ کو کھولیں, کیسے ان کو زیادہ انٹیلیجنٹ بنانے میں ان کی مدد کریں. کہتے ہیں نا دماغ تو سب کے پاس برابر ہوتا ہے, لیکن کون کتنا زیادہ یوز کر پاتا ہے, یہ ہے ایکچولی انٹیلیجنٹ بچے کی ڈیفینیشن. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد آئیے ایک بہت ہی پیارا مددگار سا شو ایک دوسرے کے لیے, خاص طور پہ ماؤں کے لیے, ایک دوسرے کے ساتھ مل کر انجوائے کرتے ہیں. گڈ مارننگ پاکستان, ویلکم بیک, گڈ مارننگ پاکستان. آج تو بڑا اسپیشل شو ہے, خاص طور پہ ان ماؤں کے لیے جو پریشان بیٹھی ہوتی ہیں میری طرح. تو میں نے کچھ اپنی جیسی مائیں بلائی ہیں جو کبھی کبھار پریشان بھی ہوتی ہیں, لیکن وہ بہت ایفرٹ کرتی ہیں اپنے بچوں کو, جو ایک جنگ چل رہی ہے بچے اور ماں باپ اور ٹیچرز کے درمیان گیجٹ سے دور کرنے کی. حالانکہ بڑی فائدہ مند چیز بھی کبھی واقع ہوتی ہے, لیکن پھر بھی کبھی کبھی اس کے ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں. سب سے پہلے میں آپ کا انٹروڈکشن کرانا چاہوں گی جو ایک ایسی پرسنالٹی سے جس نے کووڈ کا جو بھرپور فائدہ ہے نا وہ اٹھایا ہے, نہ صرف اپنے بچوں کو اچھے سے تربیت دے کے, تعلیم دے کے, بلکہ دوسرے کے بچوں کو بھی. سروت گیلانی میرے ساتھ اس وقت یہاں موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ندا, یہ تو بہت ہی بھاری بھرکم انٹروڈکشن. بھائی سروت دیکھو, اس وقت تم ایکٹریس نہیں ہو میرے سامنے, اس وقت تم ہوسٹ نہیں ہو, اس وقت تم کوئی ماڈل نہیں ہو, اس وقت تم ایک ماں ہو اور آرٹ ہاؤس کی مالکن ہو. بالکل ایسے ہے نا, آرٹ ٹیچر ہے میرا جو ایک نیا خطاب. آج سروت ہماری ساری ماؤں کی ہیلپ کرنے آئی ہے کیونکہ آرٹ ہاؤس کی مالکن ہے, اور مطلب ایکچولی آرٹ ہاؤس بائی سروت گیلانی وہ کیا ہے یہ میں آپ کو بتاؤں گی. میں اپنے باقی گیسٹ سے پہلے آپ کو انٹروڈیوس کرا دوں. میرے پاس ایک اور ایسی ماں ہے جو بس جس کا اوڑھنا بچھونا صرف اس کی اولاد ہے. پہلے ڈرامے, ہر وقت ڈرامے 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 ہوتے تھے, لیکن وہ جو پوری زندگی کا ایکچوئل ڈرامہ ہے وہ ان کی میرپ ہے. سعدیہ امام اپنی میرپ کے ساتھ ہمارے پاس یہاں موجود ہے. تھینک یو جی, تھینک یو. جب اس طرح کا کوئی شو ہو جس میں ہمیں بھی بہت کچھ سیکھنے کو مل جاتا ہے ایز اے مدر, کیونکہ ہم بہت ساری چیزوں میں لیک کر رہے ہوتے ہیں. ہم کوئی اچھا ہماری کیونکہ اماں نہیں رہی تو اس لیے ہمیں کوئی بتانے والا, سکھانے والا بھی نہیں تھا, کچھ چیزوں پہ ٹوکنے والا نہیں تھا. تو جب اس طرح کے کسی بھی چینل پہ شوز آتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ ماؤں کو ضرور دیکھنا چاہیے. آپ کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو بھی تھوڑا سا آپ کی گروتھ بڑھ رہی ہوتی ہے اس میں. میرا باپ کیسی ہے؟ ٹھیک, ماشاءاللہ آپ میرے سامنے دیکھتے دیکھتے آپ نے قد نکالا ہے, اور بہت اچھی بچی نکلی ہیں آپ, ویری ٹیلنٹڈ, ویری کانفیڈنٹ ماشاءاللہ سے, ہے نا. ہمارے ساتھ ایک اور ایسی ماں ہے جن کو میں سپر وومن کہوں گی. مطلب ماشاءاللہ 7 بچے بھی ہو رہے تھے پیدا, 7 ماڈلنگ کے, ایک فیشن شو کر کے آتی تھی, کچھ دنوں بعد خبر آتی تھی ماشاءاللہ مبارک ہو لڑکا ہوا ہے. یہ اچھا کیسے ہو, پھر اس کے بعد کچھ دنوں بعد پھر وہی بالکل ویسی ہی پرانی ماڈل کی فگر اور اس طرح کی بالکل. واقعی یہ نہیں سمجھ آتا تھا نا, مطلب ہم کہتے تھے اچھا واہ زبردست یار, کیا بلیسڈ ہے. پھر دوسری خبر سنی ایک پیاری سی زینہ آئی ہے اس دنیا میں. پھر آپ کو مختلف ڈراموں
ड्रामों में एक्टिंग करते हुए नजर आने लगी और करियर बढ़ता गया, साथ साथ बच्चे बड़े होते गए। सो इस वक्त राकिन और ज़ैना की माँ सुनीता मार्शल हमारे पास यहाँ मौजूद है। हेलो, बहुत अच्छा इंट्रोडक्शन था, ज़ैना और राकिन की माँ, है ना? सही है ना? आज नहीं किसी ने बोला इस तरह। और क्या, एक दिन वो आएगा कि राकिन और ज़ैना के नाम से सुनीता और हसन पहचाने जाएंगे। और माँ का जो प्राउड है ना, वो आप खुद जानती हैं कि जब बच्चों से जब माँ बाप पहचाने जाते हैं तो सबसे बड़ा प्राउड। बिल्कुल बिल्कुल। सो मैंने इनको देखा है वैसे स्पोर्ट्स, क्योंकि हम लोग पड़ोसी हैं। सो मैंने पार्क में एक सर्टन टाइम पे इन दोनों बच्चों को, छोटे से जब ये लोग थे तब से आते हुए देखा है। मतलब एक डिसिप्लिन तुम्हारे घर में मुझे नजर आया, तो मुझे लगा ये सही माँ है आज के शो के लिए बुलाने की। मैं खुद भी काफी डिसिप्लिन्ड हूँ, तो इसलिए भी शायद बच्चे ज्यादा डिसिप्लिन्ड हैं। हमारे यहाँ खाना टाइम पे लगता है, हमारे यहाँ एक टाइम है इनके पार्क जाने का, फिर इनको टाइम पता है वापस आने का, कि हमने इस टाइम पे वापस आ जाना है। फिर सोने का टाइम है तो हमने सोना है, और शावर का भी टाइम है। कितनी अच्छी बात है यार, ये होना चाहिए। हम बचपन में टाइम टेबल्स बना के अपनी अलमारी वालिदैन ने भी तो हमें एक टाइम टेबल दिया था ना, मगरिब पे आपने घर आ जाना है। तो यही चीजें हमने भी अपने बच्चों में ट्रांसफर करी कि बेचारे के पास तो सम टाइम टाइम ही नहीं होता घूमने फिरने का, या लेकिन उसको पता है कि अगर मैं साइकिलिंग कर रही हूँ तो मुझे मगरिब की अजान से पहले घर पहुँचना ही पहुँचना है। तो ये कुछ चीज़ें तो मेरे ख्याल है पिन पॉइंट होनी चाहिए। अच्छा, अक्सर बच्चों की वेकेशंस में के मतलब 16-18 से ही शुरू हो जाती हैं, और उसके बाद फिर वो लंबी छुट्टियां जो हैं वो कभी कभार ऐसा होता है कि बच्चे सिर्फ और सिर्फ आईपैड पे देखे जाते हैं। सुबह आप सो के उठते हैं, अगर चलो अच्छा बच्चों की छुट्टी है, स्कूल नहीं भेजना तो ज़रा देर तक सो जाओ, उठते हैं तो आईपैड, कोई भी गैजेट, फोन, जो भी आ गया, टीवी, कार्टून। स्क्रीन टाइम जितना एक्चुअली बच्चे को नहीं भी देना चाहिए, इन छुट्टियों की वजह से उनको वो मिल जाता। बिल्कुल। अब हमने आज प्लान ये किया है कि हमें सरबत अपने एक्सपीरियंस से, अपने जो आपने अभी काम शुरू किया है माशाल्लाह से, ये इस वक्त सही मुनासिबत से मतलब आपने ये शुरू किया है ना, कि अभी ज़रूरत है। बिल्कुल निदा, आई फील दैट जब हम बड़े हो रहे थे तो गैजेट्स नहीं थे, तो हम क्या करते थे बोरियत को हटाने के लिए? हम बुक्स पढ़ते थे, हम कहानियाँ सुनते थे, ऑडियो टेप्स आती थी कहानियों की, हम वो सुनते थे। आई रिमेंबर ज़िया मोइनुद्दीन की कहानियाँ हमारे घर में चलती थी, जहाँ पे छोटी छोटी एलोक्यूशंस थी, साइकिल के ऊपर कहानी है तो जूते के ऊपर कहानी है। सो वी ग्रू अप विद दैट। तो हमारे बच्चे क्यों नहीं उसी माहौल में बड़े हो सकते? हमारे बच्चे यूट्यूबर्स की कहानियाँ सुनते हैं, बिल्कुल, गेमर्स की कहानियाँ सुनते हैं, और ये आई थिंक आपको अपने कल्चर से बहुत दूर कर रहा है। आई मीन आई फील दैट यूट्यूब पे भी एक वो होना चाहिए, टाइम लिमिट होनी चाहिए कि ठीक है आप अपने बच्चों को पीछे ना छोड़ें, लेकिन एक लिमिटेड टाइम के लिए उनको इस चीज़ का एक्सपोजर दें। जहाँ मैं देखती हूँ कि जब हम ट्रैवल कर रहे होते हैं या किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं, हर बच्चे के पास एक फोन है या एक लैपटॉप है। सो आई फेल्ट दैट हम लोग अभी दुबई से आ रहे थे, तो हमारी फ्लाइट डिले हुई और हमें कुछ काफ़ी घंटे एयरपोर्ट पे रुकना पड़ा। तो मैं जब भी जाती हूँ तो मेरे एरोप्लेन के लिए एक अलग बैग होता है जहाँ पे ड्राइंग मटेरियल होता है, कलर्स होते हैं, पेंसिल्स होते हैं। तो आप यकीन नहीं मानेंगी, जब मैंने अपने बच्चों के लिए निकाला तो एक बच्ची आई, दूसरी बच्ची आई, मैंने सबको बिठा के एरोप्लेन में, हम सारे बच्चे, और वो स्टूवर्ड आके मुझे कह रहे हैं कि ये आप कैसे कर लेती है? तो मैंने कहा इट्स जस्ट अबाउट एन आइडिया, इट्स जस्ट अबाउट हाउ क्रिएटिवली यू कैन डिस्ट्रैक्ट योर चाइल्ड। अगर, और फिर हमने यही चीज़ एयरपोर्ट पे की। तो एयरपोर्ट पे जब हम डिले हुए, मेरी कलर पेंसिल्स और पेपर्स निकले, और हम करते हैं कि ऑब्जर्व अराउंड यू। सो ऑब्जर्व क्या करें, वो ड्रॉ करें। तो हर एरिया की, हर एटमॉस्फेयर, हर सराउंडिंग की अलग ऑब्जर्वेशंस है। तो एक खातून आई, मुझे कहने लगी मैं आपकी पिक्चर ले लूँ। मैंने कहा नहीं, मैं अपने, मुझे लगा वो सेलिब्रिटी के तौर पे कह रही नहीं, मेरी बेटी जो है, उनके बच्चे हमेशा आईपैड पे होते हैं, मैं उनको दिखाना चाहती हूँ कि आप 3 घंटे से मेरे सामने बैठी हुई और आपके बच्चे 3 घंटे से ड्राइंग कैसे कर रहे हैं। मैंने कहा क्योंकि मैंने बचपन से आदत ये डाली है कि कुछ और नहीं है तो ड्राइंग और कलर पेंसिल्स हैं। सो इट्स कि आप खुद, हम माएँ खुद कभी कभी जान छुड़ाने के लिए, कभी कभी थक हार करने के लिए कि बस बच्चा आईपैड पे लग जाए, मेरी जान छूट जाए। वो जान इस वक्त छूट रही है, लेकिन सारी उम्र की उसकी जान आप पकड़ के रख रही हैं कि उसको बुरी वैल्यूज
مل رہی ہیں. سو آئی فیل کہ بچے کے پہلے 5 سال یا 8 سال ایسے ہوتے ہیں جو آپ اس کی ویلیوز ڈیولپ کرتے ہیں. سو جو ویلیوز آج میرا بچہ ایئرپورٹ پہ کلر پینسلز اور پیپرز کے ساتھ ہے وہ کل خود کرے گا, وہ پرسوں اپنے بچوں کے ساتھ یہ کرے گا, بیکاز اس نے سیکھا یہ ہے. سو اٹ ڈپینڈز آن دا مدرز کہ جان چھڑانی ہے تو ان کو آپ پہلے سے ہی کچھ کلر پینسلز یا بکس ایسی اتنی, اب تو ڈوڈلنگ کی اتنی بک آ گئی ہے, تو ڈوڈل تو از سم تھنگ لائک کہ 4 گھنٹے آپ کے نکل جائیں گے ایک پیپر پہ. سو وی ہیو ٹو میک دیٹ ایفرٹ, یو نو ماؤں نے وہ چینج کرنا ہے. بہت ساری جگہوں پہ جب میں آرٹ کلاسز اپنی کری تھی کووڈ کے دنوں میں, ندا آپ یقین نہیں مانیں گی مجھے ایسے ایسے سوال آتے تھے کہ آپ کا بچہ ایک ٹاسک کیسے ختم کر لیتا ہے. کیونکہ ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم بچے سے کہتے ہیں چلو کھیل لو, اب میں کھانے پکا رہی ہوں, میں صفائیاں کر رہی ہوں, تو بچہ نہیں انٹرسٹیڈ. جب تک آپ خود بیٹھیں گے نہیں بچے کے ساتھ, اس کی وہ ڈیولپمنٹ نہیں ہوگی, اس کو فن نہیں ملے گا. بیکاز دا فن ٹائم از وین ایوری بڈی کلیکٹس ٹوگیدر اور وہ مل کے کرتے ہیں. سو پلیز میں ساری ماؤں سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ اپنے بچوں کو چیزیں دے کے چھوڑ نہ دیں, ان کے ساتھ 10 منٹ کا ایٹ لیسٹ انٹروڈکشن کریں, تاکہ آپ ان کا جب کریٹو جوسز نکلنے کے لیے آپ کی ان پٹ کی بہت ضرورت ہے, اور 10 منٹ جب ان کی وہ کریٹو جوسز نکلیں گے تب آپ کی ضرورت پھر نہیں ہوگی اس کو, بیکاز وہ آلریڈی یعنی آپ کو گاڑی کو سٹارٹ کرنا پڑے گا, پھر وہ خود چلا لیں گے, پھر وہ خود چلائیں. اچھا, آپ اگر جیسے سروت نے اپنے بچوں کے ساتھ یہ پریکٹس کی, سعدیہ جب یہ میرب چھوٹی تھی, جب وہی 5 سال تک کی ایج, تو سعدیہ کی بیٹی گیجٹس کے علاوہ اپنا ٹائم اور کہاں لگاتی تھی؟ بہت ساری چیزوں میں لگاتی ہوں, جیسے کہ میں اس کے اسی طرح پینٹنگ, کلرز, پینسل وغیرہ, ہمیشہ اس کا ایک بیگ اس کے ساتھ ہوتا ہے جس میں اس کی اسٹوری بکس یا کچھ چیزیں ہوتی جو میں ہی پڑھ کے سنا رہی ہوتی تھی, لیکن وہ اس میں ہم دونوں سر رکھے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ. تو پھر آہستہ آہستہ اس نے خود ریڈ کرنا شروع کر دیا. اور اسی طرح کلر بکس میں نے لی ہوئی تھی, کیونکہ میری تو پینٹنگ اتنی اچھی ہے نہیں, لیکن اس میں ہم دونوں کا مقابلہ یہ ہوتا تھا کہ کلرنگ کون زیادہ اچھی کرتا ہے. اگر آپ ایک ڈال کی کلرنگ کر رہی ہیں, ایک مما کر رہی ہیں, تو کس کی کلرنگ زیادہ اچھی ہوگی, کون اپنے اچھے کلر اٹھاتا ہے, میرب کے کون سے کلر فیوریٹس ہیں, اور کلر باہر جا رہا ہے یا نہیں جا رہا ہے. تو ہم ان چیزوں کو نا تھوڑا سا وہ آپس میں کمپٹیشن سا رکھتے تھے, جو اسٹل ابھی بھی ہمارا ہوتا رہتا ہے. تو اس ٹائپ کی چیزیں ہم بہت کرتے ہیں. اس کا ابھی بھی کوئی ایسا ٹائم نہیں ہے کہ یہ بہت زیادہ ٹی وی دیکھتی ہو. شی نوز کہ مجھے 15 منٹ سے زیادہ ٹی وی نہیں دیکھنا. 15 منٹ سے زیادہ ان کو صرف انہوں نے اتنی دیر دیکھنا کہ آئیں فونکس سے آئیں یا اسکول سے آئیں, 10-15 منٹ ٹی وی دیکھا, دیٹس اٹ. تو یہ اب مجھے تنگ بھی نہیں کرتی, کیونکہ اس کو ٹرین ہی اس طرح 7 سال میں ہو گئی ہے کہ اس کو اب ضرورت نہیں ہوتی کہ بچوں کی طرح رو رہی ہوں کہ مجھے اس کے بغیر نہیں رہنا. یہاں سروت کیا تو 2 بہن 2 بھائی ہیں, اکٹھے لگے رہتے ہیں. میرب اکیلی ہے, تو کیا اس کو ایسا نہیں ہوتا کہ اس کی وجہ سے جو میں اپنے ساتھ ہیلپر رکھتی ہوں نا, وہ ہمیشہ ایسی ینگ اور تھوڑی سی پڑھی لکھی بچی رکھتی ہوں کہ اگر میں کہیں بزی ہوں تو وہ اس کے ساتھ ویسے ہی کھیلے. اب جیسے یہ ایک سمپل سی چیز ہے نا, یہ ان کی اور ان کی آپی نے مل کے بنایا, تو ایک کریٹو چیز ہے نا. ہاں, کہ وہ آیا اور وہ بنایا. اب کل اتنے ڈھیر سارے بنے جو سب کو بٹے بھی, تو اسی طرح تو کچھ ان کے گفٹس بھی میں ایسے ہی لے کر آتی ہوں. تو کبھی کوئی بیڈس ہے, کبھی ہاتھوں کی کچھ, ہاں, تاکہ اس میں تھوڑی سی مصروف ہو جائے. پڑھیں وہ اسپیلنگ ٹیسٹ بھی وہی اب لے لیتی ہے. اچھا, جب وہ دونوں لیتی پھر دونوں کا ٹیسٹ میں لے رہی ہوتی ہوں. آ جاؤ. آپ لوگ کیا کرتے ہو راکن اور زینا, آپ لوگ گیجٹس کے علاوہ, آئی نو کہ وہ آپ کا فیوریٹ ہوگا, سارے بچوں کا فیوریٹ ہے, یہ تو ہم کہہ ہی نہیں سکتے نا, اور ہم نہ کسی کو الزام ٹھہرائیں گے, وہ ہے آج کی دنیا. تو راکن اور زینا کو اور کس چیز میں انٹرسٹ ہے ان دونوں, ان کے گیجٹس کے علاوہ؟ لڑکا لڑکی کے ایک تو تھوڑا سا ڈفرینٹ بھی ہوتا ہے, بیکاز یو سی شی از اے گرل, تو اس کو کلرنگ کا اور آرٹس اینڈ کرافٹ کا بہت شوق ہے. اچھا, یہ خود ہی اکیلی بیٹھی ہوئی یوٹیوب سے ویڈیوز نکال کے ان سے پورے, ابھی تھوڑے دن پہلے اس نے باکسز بنائے, جیولری باکسز, اس کو پورا ڈیکوریٹ کیا. اچھا, جہاں تک بوائز کا تعلق ہے, یہ ہوتے ہیں اپنے آئی پیڈ پہ ہوتے ہیں, لیکن ان کی اچھی بات یہ ہے کہ ہی از ویری مچ انٹرسٹڈ ان ہسٹری اینڈ جیوگرافی. یس, آئی ریمبر. ماشاء اللہ. تو یہ اگر یوٹیوب دیکھ بھی رہا ہے تو وہ یا تو ہسٹری نکالتا ہے, یا تو وہ یو نو پرشین امپائر, اوٹومن امپائر, میں تو سب بھول گئی تھی, اس نے مجھے سارے یاد کروائے. یہ تو تمہیں ویسے انٹرسٹ ہے, بہت شوق ہے نا بچپن سے, ہے نا راکن؟ مجھے یاد ہے تمہیں سارے کانٹیننٹس, ان کے سٹیز, وہ سب یاد ہے, تم نے مجھے بتائے سنائے بھی تھے. وہ ابھی بھی تمہارا انٹرسٹ ہے آلریڈی ڈیولپ جیسے پہلے تھا 1-2 سال پہلے؟
अभी के लिए शौकीन तो नहीं होता क्योंकि ज़्यादातर मैं बड़ा हो गया हूँ ना। तो बड़े हो गए तो करते क्या हो? अभी भी इतना शौक है कि अब पॉलिटिक्स का शौक तो नहीं हो गया पॉलिटिक्स का शौक है। अरे बाप रे। इसको हम कहते हैं अब आप बड़े होकर ना लॉयर बन जाना या फिर आप पॉलिटिक्स में आ जाना। सही हाँ रीसेंट न्यूज़ जो है ना खबरें वो भी सुन रहे होते हैं। नहीं एक्चुअली बड़ी इंटरेस्टिंग भी तो है आजकल की पॉलिटिकल अच्छा हमारी सिनेरियो मुझे है। पॉलिटिक्स में कोई इंटरेस्ट नहीं। लेकिन नहीं है अब हमारे बच्चों में, मेरी इसमें है। हाँ इनमें है। मतलब ये अपने लीडर्स को फॉलो करने लगी है, हाँ। उनकी मिमिक्री करने लगी है। देखिए आप कभी किसी भी चीज को मिमिक्री उसकी तभी करेंगे जब आप उसको देख लेंगे, Idealize पसंद करेंगे या बुरा कहेंगे। यानी कि आपके पास एक थॉट मौजूद है कि अच्छा या बुरा, लेकिन आपके तो मैं हैरान होगी एक दिन सुन के कि ये, तो मैंने कहा है अच्छा, तो मुझे पता चला कि ये बकायदा उनके बयानात वगैरह भी सुनते हैं। हमें लगता है कि ये बच्चे हैं और ये नहीं ऑब्जर्व कर रहे, बहुत दे आर observe लाइक करते। स्पंजेस। हाँ। इनके अराउंड भी कुछ बात हो रही होगी तो उनको ये याद रहेगी, सब समझ आएगी और इनके दिमागों में स्टोर होगी। And Yes, you know what, exactly. निदा, So यहाँ it's मैं एक very चीज़ शेयर important. करूँ जो कल परसों मेरा ख्याल है हमारे घर में हुआ। कोई देखिए मियाँ बीवी में कौन सा घर है जो मैं कहूँ कि नहीं होता होगा हाँ, कि वी आर परफेक्ट, हाँ। आप क्या परफेक्ट, वो हो जाता है। अच्छा अब हमारा मसला है कि हम 2 लोग हैं घर में, अब बहुत भी आहिस्ता बात करो तो वो बात कहीं ना कहीं, तो इसने उस वक्त मुझे कुछ नहीं कहा, लेकिन थोड़ी देर में नमाज पढ़ के ना जैसे ईशा की, थोड़ी देर बाद आई मुझे हाँ करके कहती है इग्नोर किया करें ना। अल्लाह क्यों? And it was so shocking में ये मैंने ना कुछ शिकायत बे- कुछ नहीं बेटियां जो किया। है वो खुद ब खुद होती आके से मुझे हक करके मशवरा। मम्मा बस इग्नोर कर दिया करें, आपको पता है ना वो बिल्कुल भूल जाते हैं सबका, बस आप इग्नोर कर दें। मैं कहा जानी मैंने इग्नोर कर दिया। तो उसने कुछ अगला जुमला नहीं बोला, बट फिर मुझे एहसास हुआ कि शायद मैं ऊंचा बोल रही थी या नहीं, मैं तो अपने कम, बट इनको मेरे फेस एक्सप्रेशन से भी समझ आ जाता है, तो ये है। अच्छा अब अगर जैसे लाइक हम कुछ प्लान इस तरह करते हैं कि हम माओं की मदद कर सके मिलके, जो सुनीता ने अपने बच्चों के लिए किया हो, जो सादिया ने मीरब के लिए किया हो, सरवत तो प्रोफेशनली सबको लाइक सरवत का तो एक प्लेटफॉर्म है कि अच्छा भाई आपसे नहीं हो रहा, आप मेरे पास छोड़ दें अपने बच्चे, है ना? बिल्कुल। कितने कितने घंटे तक रह सकते हैं तुम्हारे पास बच्चे, ये बताओ। प्लीज सुबह से रात तक। और अगर मेरे साथ देने वाले जो हैं Team है वो तुम्हारी, भी अगर यू नो मेरे साथ हो तो मेरी और हिम्मत बढ़ती है। एंड आई थिंक मैं पहले पैकेज दिखाऊं कि मैं ये प्लेटफॉर्म का जिक्र क्यों कर रही हूँ, कैसे आप वो जो आप खुद नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, कोई एक आपको एक सपोर्ट मिलेगी और यहाँ से फिर आपके बच्चों की बेस बनना शुरू होगी। सिर्फ स्कूल जो है ना वो आप नहीं सोचें कि आपके बच्चों की क्रिएटिविटी बढ़ाएगा, बल्कि हमें भी खुद एफर्ट करनी पड़ेगी। और थैंक्स टू सरवत कि अगर इस तरह के प्लेटफॉर्म्स बच्चों को मिलते रहेंगे तो जो हम चाह रहे हैं ना हमारे बच्चे बने, इंशाल्लाह वो ज़रूर बनेंगे। हम सरवत की एक नई क्रिएशन है जो ड्रामा भी नहीं है, जो फिल्म भी नहीं है, कोई शोबिस से रिलेटेड चीज़ नहीं है, मगर वो क्या है ये मैं आपको पैकेज दिखाती हूँ। आइए चलकर एक साथ देखते हैं। वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आज की सुबह ये वादा है आपसे कि थोड़ा आपका जो बर्डन आपको लगता है कि बच्चे गैजेट्स ले लेके बैठे हैं और आपकी जो परेशानी आपके माथे पे तेवरी हैं वो कम करने की पूरी कोशिश करेंगे। इस वक्त हम सब की हेल्प करने के लिए यहाँ सरवत जो है उसने बीड़ा उठाया है और उसने हमारी जो छुट्टियाँ हैं उनको फन छुट्टियों में तब्दील करने का बीड़ा उठाया। बल्कि छुट्टियाँ क्या, ये तो पूरे साल ही होगा ना। बिल्कुल। आर्ट हाउस बाय सरवत। सो वो लोग जो खुद ही एफर्ट नहीं कर सकते वो सरवत का सहारा लें और एडमिशन करा दें। आप सरवत ये क्लास होगी मतलब सो हमारे 2 बच्चों के स्लॉट्स हैं। हम लोग स्टार्ट करते हैं फ्रॉम द एज ऑफ 3 to 6 एज का एक स्लॉट है 1.25 घंटे का, और उसके बाद हमारा अगला स्लॉट आता है 15 मिनट बाद 4:30 से 5:45। थोड़े बड़े बच्चों का 7 साल से 10 या 12 हम चले जाते हैं। आई फील कि वो ट्यूशन मौलवी साहब ये सब हो जाए उसके बाद आप क्या टाइम रिलैक्स करने बच्चों आराम से 3 बजे से 3 बजे से 6 बजे डन है। अच्छा अब जैसे हम आपको थोड़ी सी तस्वीर दिखाते हैं। सरवत के साथ सीरत जाफरी मौजूद है जो लाइक सारी चीज़ें देख रही होती हैं आर्ट हाउस की, आर्ट से लेकर बेकिंग से सारी चीज़ें लाइक आपके सुपरविजन में होंगी। बिल्कुल, है ना। सीरत इज अ बिग हेल्पिंग हैंड। वो ग्रेट क्योंकि अब इसको रिकॉर्डिंग पे जाना होगा तो क्या होगा। Exactly. तो सीरत है। हाँ वही तो अब हम थोड़ा सा आपको जैसे हम यहाँ पे सेट पर थोड़ी थोड़ी चीज़ें दिखा सकते हैं आपको कि क्या क्या वहाँ झलकियाँ आर्ट हाउस पे आप कैसे क्रिएटिविटी से एंजॉय कर सकते हैं। अब ये देखें आप, एक तस्वीर है यहाँ मेरे सामने, ये
اب اس میں سمجھیں آپ اس کو کچھ بھی امیجن کر سکتے ہیں. آپ کی فیملی ممبرز ہیں, اماں ابا نانا نانی دادا دادی یا بچے, کچھ بھی ایسا آپ کریٹ کر سکتے ہیں بچے. ٹھیک ہے, ہم نے بھی لائک ہم چھوٹے تھے تو ہم بھی ہاتھ سے ڈرا کرتے تھے, پر ہمیں ثروت نہیں ملی تھی نا اس وقت کہ وہ ساری چیزیں ہمیں دے سکیں. آئی فیل ندا جب بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو لیفٹ اوور چیزیں کہلاتی ہیں, جو پھینک دی جاتی ہیں, لیکن ان کا بہت اچھے سے استعمال کر سکتے ہیں ہم, رائٹ؟ Absolutely, yes. Basically, we gave them new things to create with. یعنی کہ اگر ہم ان کو ریسائکل چیزیں دیتے ہیں یا پھر ان کو بٹنس دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہیومن فگر بنائیں ان چیزوں سے, تو ان کا انوویشن آنے لگتا ہے, کریٹیوٹی آنے لگتا ہے کہ وہ کون سی چیز کس چیز پہ استعمال کیونکہ وہ عادی ہوتے ہیں کہ اگر فیملی یا ہیومن فگر بنانا ہے تو وہ پینسل سے, مارکر سے, کریون سے, پینٹ سے. ہم نے ان کو نئی چیزیں دی. اچھا, اب جیسے آپ یہ دیکھ رہے ہیں یہ شکل کی یہ کمپلیٹ کچھ ایسی شکل میں ہو سکتا ہے, باقی بچوں کی کریٹیوٹی کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اب جو ثروت نے بچوں کو وہ دیا ہے نا, دیکھیں آپ ایک پیکٹ, اس میں کچھ نہیں ہے بنا نہیں ہے, اس میں سارا کیا اس کو را مٹیریل ہے جو اس میں دیا ہوا ہے, جس میں رسی ہے, وہ کیا کہتے ہیں ٹیشو پیپر کے اوپر کا ڈبا ہوا ہے, جوٹ ہے, الگ الگ کٹنگز ہے, کارٹنز ہیں, ببل ریپس, مطلب الگ. ہم چاہتے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ اپنی امیجنیشن کو یوز کریں اور اپنے کریٹو جوسز کو استعمال کریں. تو یہ یہاں پہ ہم نے سارے بچوں کو, چلو تم لوگ شروع کرو, جیسے جو چاہو تم لوگ بنا سکتے ہو اپنے حساب سے, جس طرح کریٹ کر سکتے ہو, کس کو کیا بنانا ہے. آپ کو ہم نے دکھا دیا نا تھوڑا یہ, ہاں, بٹ اپنے مائنڈ سے, اپنی کریٹیوٹی سے آپ کو مٹیریل یوز کرنا ہے. مما کی ہیلپ لینی ہے تو لے لو. یہ تمہاری ہیلپ لیتی ہے ویسے سنیتا کبھی؟ یہ تو نہیں, اس کو تھوڑی ہاں. اور شادیہ تمہیں بھی میرا کی ہیلپ کرنی پڑتی ہے تھوڑا اس کو گائیڈ لائن دینے کے لیے. ہاں بالکل, لیکن سننی اپنی کرنی اپنی ہوتی ہے. تو میں اس لیے کہتی ہوں مجھے پوچھتی کیوں. سامنے گام ہے یہ پینٹ ہے یا کیا ہے گام؟ دوسری ایکٹیویٹی. اچھا, یہ دوسری ایکٹیویٹی. میں آؤں, یہ ہو گیا نہیں کام رکھیے نا, وہ آرٹ ٹیچر کی اور ہے نا. دیٹ از ریچل. ریچل ہمیں ہیلپ کرتی ہیں, شی از آور ٹیچر اسسٹنٹ. اچھا, تو اسسٹ کریں پلیز ریچل. ہاں, ریچل ہیلپ کر سکتی ہے بچوں کو. اچھا, مجھے 2-4 باتیں آپ دونوں سے اس ایکٹیویٹی کے بارے میں پوچھنی ہوگی. میں ماؤں کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ یہ ایکٹیویٹی کرانے سے ایک تو جو بچوں کے وہ کتنی دیر لگے گی اس ایکٹیویٹی کو کرنے میں؟ اباؤٹ 20 منٹس. وہ گیجٹ سے دور ہے. بالکل, ٹھیک ہے. اس سے اگر میں موٹر سکلز کی بات کروں, بچوں کو کس چیز کا فائدہ پہنچے گا اس سے؟ ان کی امیجنیشن, ان کی کریٹیوٹی, وہ بھی بتائیں نا. اب دیکھیں آرٹ ہاؤس میں ہمارا جو فرق ہے نا, وہ یہ ہے کہ ہماری آرٹ کلاس میں صرف آرٹ پہ توجہ نہیں ہم دیتے ہیں. ہم کلاس میں کوشش کرتے ہیں کہ بچوں کی ووکیبلری بھی انکریز ہو رہی ہے. اگر فرض کریں ایموشنز پہ, ابھی ریسنٹلی ہم نے ایک ایموشنز پہ ایکٹیویٹی کی تھی کہ ہر ایموشن کا رنگ ہوتا ہے یا نہیں. تو اب بچوں نے سیکھا کہ ایموشن لفظ, اب 3 to 6 year old کے جو بچے ہیں ان کے لیے لفظ ایموشن بڑا لفظ ہے. سو وی ٹاٹ دیم کہ فیلنگس کو ایموشنز کہتے ہیں, ایموشنز کے نام ہوتے ہیں, ان کو پھر کلر بھی اسائن کر سکتے ہیں ڈپینڈنگ آن وٹ. سو ناؤ دے کریٹیکلی تھنکنگ کہ ہاؤ آئی فیل کین اٹ بی اسائن ود اے کلر. ٹھیک ہے, تو اس میں ان کی ووکیبلری بھی امپروو ہو رہی ہے, اس کے علاوہ کریٹیکل تھنکنگ بھی ہو رہی ہے, پھر اس میں امیجنیشن بھی گرو ہو رہی ہے, پھر اس میں وہ ریکال کر رہے ہیں کہ ہاں مجھے یاد ہے جب میں یہ فیل کر رہا تھا, یہ ایموشن تھا, تو یہ رنگ اس کے ساتھ ایسوسیٹ کیا جا سکتا. آلسو آئی فیل ندا دیٹ ہم جب بڑے لوگ بھی, ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہمارا فیئر ہے یا اینگر ہے یا اینگزائٹی ہے یا ایکسائٹمنٹ ہے. اتنے سارے ایموشنز ہیں, کبھی کبھار لاٹ آف ٹائمز ایز ایڈلٹس وی ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ ہم یہ کیوں فیل کر رہے ہیں, ڈفرینشیٹ نہیں کر پاتے. تو اگر آپ کا بچہ چھوٹی عمر سے انڈرسٹینڈ کر پائے گا کہ یار یہ فیئر ہے, یہ اس نے اس ایموشن کو ایک وہ کر دیا کہ یار یہ میں فیئر فیل کر رہا ہوں, یعنی یہ اینگزائٹی نہیں ہے. تمہارے کہنے کا مطلب ہے ان سب چیزوں سے بچوں کا ایکسپریشن ان کو پتا چلتا ہے, ایموشنل انٹیلیجنس ان کو سمجھ, جو کہ آگے کی دنیا میں ہمیں بہت ضرورت ہے, بہت کام آتی ہے.
اب جیسے لاٹ آف ٹائمز میرا بچہ ڈارک کمرے میں نہیں جا رہا تھا تو میں نے اس سے کہا او ور یو فیل, آپ ڈر رہے تھے؟ کہتے نہیں میں غصہ ہو رہا تھا. تو ہی نیو کہ ڈفرینس کیا ہے ایموشن میں. میں نے کہا آپ غصہ کیوں ہو رہے تھے؟ کہتے میں غصہ ہو رہا تھا کہ میں کیوں نہیں جا پا رہا. So the fact that he could understand کہ وہ فیئر نہیں تھا, وہ اینگر تھا جو اس کو فیل ہو رہا تھا. تو بہت دفعہ ہماری لائف میں ہم کئی دفعہ کلولیس ہوتے ہیں کہ یار میں آج بہت ڈپریس فیل کر رہی ہوں, پتہ نہیں کیا پرابلم ہے. تو وہ کیا ہے اس کو ہم ایویلیویٹ کر پاتے ہیں. اور اس بات سے میرا اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ ہمارے لیے صرف اسکول جا کے پڑھائی کرنا امپورٹنٹ نہیں ہے آج کل کی زندگی میں. نہیں ہے. بہت ڈپریشن سے کتنی ساری چیزیں ہو رہی ہیں آج کل دنیا میں. سو یہ والی ایک چیز یہ کہ اپنے آپ کو جاننے کے لیے ہمیں اس طرح کی چیزیں کرنا ضروری ہے اور ہمارے بچوں کو کرانا ضروری ہے. تو مطلب اگر میں تم سے پوچھوں سنیتا, تمہارے بچے کیا ایکسپریسو ہیں, ایکسپریس کرتے ہیں اپنی فیلنگس کو؟ ہاں کرتے ہیں, کبھی کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں, قریدنا پڑتا ہے تمہیں؟ کبھی کبھار قریدنا بھی پڑتا ہے اور کبھی کبھار ایکسپریس بھی کر لیتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ان کو تھوڑی سی ایفرٹ ڈالنی پڑتی ہے. کبھی کبھار ہوتے ہیں بچے نہیں بتا رہے ہوتے ہیں تو وہ ان سے پھر آرام سے پیار سے کچھ پوچھ لینا چاہیے. جیسے ابھی تھوڑے دن پہلے نا راکن کے اسکول میں یہ اپنی عیدی کا والیٹ لے گیا اور وہ ٹیچر نے دیکھ لیا. اوبویسلی اس میں زیادہ پیسے تھے, اب یو ناٹ الاؤڈ, تو وہ ٹیچر نے لے لیا والیٹ. اچھا مجھے اسکول سے فون آیا کہ آپ جب پک کرنے آئیں گی بچوں کو تو کم 5 منٹس ارلی. میں چلی گئی, میں نے کہا پتہ نہیں کیا ہوا, کوئی کمپلین آئی ہے, کیا ہو گیا. پھر میں جلدی گئی تو وہ جو پرنسپل ہیں وہ آئیں تو اس نے مجھے بتایا کہ we just grabbed his wallet. So آپ اس کو نہیں دے گا, تھوڑا سا ڈرا کے رکھیے گا تاکہ اس کو پتہ چلے. اچھا اب جب میں چھٹی ہوئی یہ آیا تو یہ تھوڑا ڈاؤن تھا. میں نے کہا what happened Rakin, why do you look so sad? اس نے کہا پہلے نہیں it's fine, nothing. میں نے کہا but you come very happily, جب بھی آپ کلاس سے باہر نکلتے ہو خوشی خوشی آتے ہو, آج تھوڑے سے worried لگ رہے ہو, کچھ سب صحیح ہے؟ تو پہلے تو اس نے نہیں بتایا. تھوڑی دیر کے بعد پھر اس نے جب ہم گاڑی میں بیٹھ گئے تو اس نے مجھے بتایا کہ ایسے ہوا ہے. اور عیدی گئی میرا دل. نہیں پھر مجھے اتنا ترس آیا کہ پھر میں نے اس کو بتا دیا کہ اچھا میرے پاس ہے, اوکے ایسا بھی ہوتا ہے. آئی فیل آج مطلب میرے اب 7 سال کا ہونے والا ہے روحان. ایوری ڈے جب آپ کے بچے اسکول سے آتے ہیں یو شوڈ آسک دیم ہاؤ دیئر ڈے واز, بیکاز وہ چانس ہے کہ وہ ایکسپریس کر کے آپ کو بتا سکیں. اگر مائیں نہیں پوچھیں گی کبھی کبھار, لیکن بچے بولتے ہیں کہ ماما ڈونٹ آسک دس کوسچن ایوری ڈے, تو یہ بھی ہوتا ہے. لیکن میں پھر بھی پوچھتی ہوں. اچھا کچھ ایسا کرے کہ ہر دن کچھ یہ کوسچن کچھ الگ طریقے سے پوچھ سکتے ہیں, سم تھنگ ڈفرنٹ. فار ایگزامپل مثال دو. جیسے مثال یہ کہ ڈڈ سم تھنگ ایکسائٹنگ ہیپن ٹوڈے, یا کچھ سرپرائز ملا آپ کو آج, یا کچھ چیز نے آپ کو ڈسٹرب کیا, یا کبھی ایسے کوئی فنی بات ہوئی, کسی چیز سے ڈر لگا, کچھ خوش لگ رہے ہو, کیا بات ہے, اداس لگ رہے ہو, کیا بات ہے. یعنی الگ الگ ان کو ورائٹی چاہیے. بہت ہے ووکیبلری ماؤں کو سیکھنی پڑے گی. آئی فیل کہ بچوں کے لیول تک ہمیں جانا پڑے گا, ان کو نہیں کہ بڑوں سے بات کرنے کی. زینب بہت سٹوری سناتی ہے نا, تو میں اس سے پھر کر کے پھر میں اس کو بولتی ہوں کہ راکن آپ کی کلاس میں نہیں ایسا ہوا, اس نے مجھے سٹوری سنائی, آپ کی کلاس میں بھی تو کچھ ہوا ہوگا. تو وہ پھر اس طرح اس کو بلوانا پڑتا ہے, ورنہ وہ نہیں بتاتا. اچھا سعدیہ, میرب کے بارے میں بتاؤ. میرب ایکسپریسو ہے جو پورا دن گزرتا ہے اس کا وہ بتاتی شیئر کرتی ہے, یا سعدیہ کو قریدنا پڑتا ہے؟ نہیں اسکول کے بارے میں تو کچھ بھی نہیں بتاتی. اچھا لیکن ویسے بہت کچھ ہے بتانے کے لیے, دنیا کی ہر بات ہے بتانے کے لیے. اتنا بولتی کہ کہنا پڑتا میرب تھوڑی دیر خالہ پہ چلی گئی. یہ ہے. تمہارے بچے بتاتے؟ میرے بچے بتاتے ہیں بیکاز میں نے شروع سے ان سے پوچھا ہے. تو اب جب میں خود بھی کبھی بزی ہوتی ہوں, فون پہ ہوتی ہوں یا کچھ, تو وہ آ کے مجھے ماما لسن ٹو می واٹ ہیپن ٹوڈے. تو وہ ایک ہر روز کا ایک ایونٹ ہے. تمہیں نہیں بتاتے تو اور گھر میں کس کو بتاتے؟ فہد کو بتاتے ہیں, دادی کو بتاتے ہیں, دادا کو روک کے کہ دادا اسٹاپ وی ہیو ٹو ٹیل یو. اور وہ اسٹوری اتنی کوئی ایکسائٹمنٹ نہیں ہوتی. تو جیسے اگر نارمل ہوا کہ آئی ڈراپ مائی پینسل اینڈ آئی کوڈنٹ فائنڈ اٹ, کہ مجھے ملی نہیں, میرا اریزر گم گیا, تو دادا بیچارے کہتے کہ اچھا میں اس پہ کیا ایکسپریشن دوں. پھر دادا کہتے او ویری بیڈ, یو ہیو ٹو لک فار, یہ تو خود ہی ڈھونڈنا پڑے گا. تو وہ ایک کہانی پوری بن رہی ہوتی, ایک ڈرامے چل رہے ہوتے ہیں گھر میں. بالکل. اچھا ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہتی ہوں, ہمارے آرٹ کلاس میں یا کسی بھی کلاس میں
اگر فرض کریں کہ ایک بچے ہم نے کلاس کی سپوز ہم نے اوشن بنانا ہے, سب نے اوشن کا تھیم ہے یا سی کریچرز کا تھیم ہے, مرین لائف کا تھیم ہے, اور ایک بچہ بیٹھ کے اپنا گھر بنا رہا ہے, دیٹس فائن. وی انکریج a unique way of expressing creativity. اس کو ہم کسی طرح لے آتے ہیں, لنک کر دیتے ہیں with, you know, maybe his house is next to the beach. Maybe that's his expression, you know. یہ بھی ہوتا ہے, that happens. بچے بھی اپنی مرضی کے من موجی ہوتے ہیں نا, ان کا نہیں موڈ آج اوشن بنانے کا, ان کا اپنا گھر ہی بنانا. But in a very strict environment, usually somebody who's supervising the art activity وہ کہیں گے کہ بیٹا یہ تو assignment تھی نہیں, یا بیٹا یہ آپ نے غلط بنا دیا, ہم نے آپ کو کہا تھا فش بناؤ, آپ نے گھر بنا دیا ہے. تو اس میں ہو کیا رہا ہے, دل اٹھ جائے گا بچے کا نا. ہاں, وہ تھوڑا ایز اے فیلئر بھی فیل کرے گا, وہ فیل کرے گا اس نے کچھ غلط کیا ہے, وہ ایک دم ایکسکلوڈ آپ اس کو کر رہے ہو. آپ اس کو, آپ نے کیا کرنا ہے ایز این آرٹ ٹیچر, یو انکلوڈ ہم کہ دیکھو اب اس نے گھر بنایا, اب ہم اس گھر کو کیسے لنک کریں اپنے تھیم کے ساتھ. اچھا, دوسری والی میں ایکٹیویٹی دکھانا چاہوں گی آپ کو, جو یہ کتنی کیوٹ ہے. یہ والی جو کشتی ہے, یہ آج سے نہیں بلکہ ہزاروں سالوں سے ہمارے ماں باپ نے, ہمارے نانی نانا, دادا دادی سب نے بنایا, اور یہ بہت آسان کشتی ہے. سو اب ان چیزوں کو جوڑنا ہے, صرف ایک آئیڈیا کی بات ہے. اور اگر یہ آپ کسی بھی ایج کے لائک چھوٹے بچوں کو بھی دیں گے اور آپ اس شکل میں دیں گے, سو یہ ان کو وہ ٹائم لگ جائے گا وہ کرنے میں, اور ان کی کریٹیوٹی ہوگی, وہ اپنے کمرے کو بھر سکتے ہیں ان چیزوں. بالکل. اور جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ ہم یوٹیوب کو ایک کریٹو طریقے سے استعمال کریں, تو اوریگامی از اے وے آف فولڈنگ پیپرز اینڈ میکنگ تھنگز آؤٹ آف اٹ. تو آپ بچوں کو لگا دیں یوٹیوب, لیکن وہ ایک کریٹو طریقے سے اس کا استعمال کریں. یہ مجھے بنانا کیسے سیکھنا ہے. بالکل. یہ دیکھیں نا, اس میں 3-4 چیزیں ہیں, کٹنگ ہے, اس میں سورج ہے, اس میں کشتی بنائی ہوئی ہے, ایک پیپر پلیٹ ہے, اور وہ ایک اور کیا چیز بنائی, اسے فولڈ کیا, سیگل ہے. بس صحیح ہے, سیگل. تو یہ چھوٹے چھوٹے آئیڈیاز ہیں جو ہم آپ کو دے رہے ہیں, بہت آسان ہے, مشکل نہیں ہے. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ نہیں کر سکتی, تو سربت ہے بھائی, کراچی والوں کے لیے سربت ہے. باقی مجھے اور جگہوں کا نہیں پتا, لیکن یہاں کراچی والوں کے لیے سربت موجود ہے, آرٹ ہاؤس بائی سربت گیلانی کی شکل میں. فون کالز آپ ہمیں کر سکتے ہیں, کوئی سوال اگر کسی ماں کو کرنا ہے, سو یہاں بہت ساری مائیں ایسی ہیں. آپ نے کرنا ہے فون کال, تیار؟ فون کریں. اوئے ہوئے, او مائی گاڈ. اچھا, ان سے آپ پوچھ بھی سکتے ہیں کہ وہ ڈیڈی ہیں تو ان کے بال نہیں بھی ہو تو چلے, وہ مدر ہے تو, اور چھوٹے بیبی کے بھی بال نہیں ہوتے. اچھا دیکھیں, اس بچی نے اپنی خواہش بھی ظاہر کر دی اپنی اس پینٹنگ. ایک اور دیکھیے بھائی, عدنان بھائی, سعدیہ, آپ کی بیٹی نے اپنی اسے 2 اور کی تھی, تم نے ہٹوا دی. نہیں بھائی کہہ رہے ہو 2 اور کی ہے. دیکھیں بچے ایکسپریس کسی بھی, آپ جو ان کو دے دیں وہ ایکسپریس کریں گے. تو یہ دیکھ لو, تمہارے بچے نے نہیں اور ڈال دی. اور بچے سنیتا تم بھی دیکھ لو کیا چیز, کیا میں نے اس نے تو اور میرا بھی اور بیبی کی ریکویسٹ کی ہے. اس نے اپنی فیملی میں صرف 3 لوگ نہیں بنائے. اچھا, تو اس نے ایک پیغام دے دیا امی ابو کو کہ دیکھیں میں اکیلی ہوں, کب تک کچھ دن پہلے مجھ سے کہا ہم کیا کوئی بچہ بائی کر سکتے ہیں, میں نے کہا نہیں پلیز, ایسا نہیں ہو پائے گا. ہم یہی بات کر رہے تھے آج. وہ تو اس نے تو اپنے آپ کو اکیلا بنایا, اس نے کہا میرا می ٹائم ہے یہ. اس کی پینٹ کا بٹن. اچھا, ایک چیز جو ہے وہ ماؤں کو بہت مشکل ہوتی ہے خاص طور پہ, اور اس وقت جب وہ بچے, ان کے پاس اور کوئی کام نہیں, چھٹیاں ہی چھٹیاں ہیں, کسی چیز سے روکنا ہو بچوں کو, تو اس کی کوئی ٹیکنیک ہونی چاہیے یار. ہر چیز کی تو ٹیکنیک ہو گئی ہے. ہاں, یہ مجھے بنایا ہے. I love the legs, the way she made the legs. وہ آئس کریم کھا رہی ہے. That's so interesting. اس نے اپنا فیوریٹ چیز بنائی کہ میں آئس کریم کھانے کی, آئس کریم کھا رہی ہوں. اوہ گڈ. دیکھو یہ اسٹک ہے تو آپ اس کو سیدھا پکڑ سکتی ہو. ہاں, میں ڈر رہی تھی کہ ابھی نہ. نہیں. دس از سو کیوٹ. مطلب دیکھو نا, اس نے کس طرح اس کو ہاتھ بنائے, تو یہ کتنا کیوٹ لگ رہا ہے. مزہ آیا نا کرنے میں. تم کیا بنا رہے ہو بھائی راکن؟ کچھ بنا رہا ہوں. پالیٹکس کچھ بنا رہا ہے. وہ کچھ بنا رہا ہے, وہ کچھ ڈفرینٹ ہوگی چیز, وہ کوئی عام چیز نہیں ہوگی. اچھا, میرا سوال یہ تھا کہ ٹائم لگے گا. بچوں کو اگر کسی چیز سے روکنا ہے, اس کی ٹیکنیک ماؤں کو سکھا دو بھائی. اچھا, اس کی نمبر 1 ٹیکنیک ہے کہ نو کا لفظ آپ اپنی ڈکشنری سے نکال دیں. ہاں, نو نہیں ہو سکتا, اس کے اراؤنڈ آپ جو بولیں. اچھا, میرا بچہ ہے وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے یہ چاہیے اور مجھے یہ کرنا ہے اور مجھے یہ کرنا ہے,
اور میں چاہ رہی ہوں کہ وہ یہ نہ کرے, تو میں اس کو ایک اور کریٹیو چوائس دوں گی جس سے وہ ڈسٹریکٹ ہوگا. سو بچے کو ڈسٹریکٹ کرنا ہے آپ نے, کہ ایک اور کریٹیو سولوشن سے آپ نے اس کو ڈسٹریکٹ کرنا ہے. اب میری بہن کی بیٹی ہے, اب وہ کہنے لگی کہ بھائی وہ پینسلز اٹھا کے پھینک رہی ہوتی ہے اور میں تنگ آ گئی ہوں, میں پینسلز جمع کرتی رہتی ہوں. تو میں نے اس سے کہا کہ تم آلریڈی ان پینسلز کو نیچے زمین پہ ڈال دو اور اس سے الٹا کہو کہ اٹھا کے اپنی جگہ پہ. میرا بیٹا کہتا ہے ریورس سائیکالوجی, ریورس سائیکالوجی اینڈ ایک کہتے ہیں کہ ویری گڈ آئیڈیا. پازیٹیو آپ اس کو کر دو نا, نیگیٹو کو آپ پازیٹیو کر دو, کہ پہلے ہی آپ نے پھیلا دیا اور وہ آ کے پریشان ہو جائے گی. تو وہی ایگزیکٹ وہی ہوا. شی کیم, شی سیڈ ماما all my pencils are on the, وہ کہتی ہاں آج یہ پینسلز خود ہی چلی گئی, اب تم ان کو جگہ پہ رکھو. اس نے سب جا کے جگہ پہ رکھا. پازیٹیو ری انفورسمنٹ. آپ بچے کو کہیں گے ہاں کر لیا, اچھا ٹھیک ہے اب ادھر چلے جاؤ, نہیں, آپ نے بچے سے کہنا ہے او مائی گاڈ واٹ این امیزنگ جاب, کیا کام کیا. بالکل پازیٹیو انرجی دے. میرا اپنا روم سیٹ کرتی ہے, ان کا ایک پلے ایریا ہے, تو وہ میں نہیں کرتی ہوں, وہ یہی کرتی ہیں. اس کی جتنی سیٹنگ بھی چینج کر دی ہے وہ یہی کرتی ہیں. ہیلپرز مل جاتے ہیں صفائی شفائی کرنے کے لیے, لیکن یہ اپنی چیزیں خود ارینج کریں گی. آئیں گی اپنے شوز, ان کو پتہ ہے اپنی الماری میں, تم نے تو دیکھا ہوا ہے. تو مجھے یہ چیزیں شکر ہے کہ میں جو رائٹ ٹائم پہ ہمارے ماں باپ نے ہم سے کرائی تھی, تو ہم اس چیز میں ان کو میں اسی طرح ہی کرتی ہوں. اچھا سعدیہ کیسے میرب کو نو کہتی ہے, سنیتا اپنے بچوں کو کیسے نو کہتی ہے, وہ کیا ٹیکنیک ہے, میں بریک کے بعد جانتی ہوں. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد ہمارے ساتھ رہی ہے. آئیے مل کر ذرا اپنے بچوں کو جیسے نو نہیں کہنا تو کیا کہنا ہے یہ سیکھیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک, گڈ مارننگ پاکستان. آج ماں کا ٹکراؤ ماں سے ہوا ہے اور آج کی صبح بہت ساری ٹپس آپ کی نظر سروت اپنے آرٹ ہاؤس کے ساتھ ہمارے سامنے ہیں. اور جیسے کہ ہم نے ابھی ایکٹیویٹی کرائی, اب ہم دوسری ایکٹیویٹی کی طرف چلیں گے, لیکن اس سے پہلے راکن کی ہم کہانی سنیں گے, پھر ہم اور چیزیں بتائیں گے کہ ابھی ہم کس سے آپ کو ملوانے والے. راکن ذرا دکھائیں آپ کی کیا کہانی ہے. اچھا تو ہاں جی پلیز ایسے کر کے سو جو یہ بندہ ہے نا, ہاں یہ ایک ٹائر میں بیٹھا ہوا, جو روپس ہوتے ہیں نا ڈینگلنگ فرام, اور ایک ٹائر ہوتا ہے جو ایسے بیٹھتے ہیں سوئنگ کرتے ہیں نا. تو ہویا کیا کہ نا کہ یہ بندہ نا بہت ہی کوئی دیر سے 30 منٹ 1 گھنٹے کے لیے وہاں پر, کیونکہ اس کا مزہ بہت آ رہا ہے, اور یہ جو ہے نا یہ ویٹ کر رہا تھا 1 گھنٹے کے لیے, اور بہت ہی کوئی اولڈ ہو گیا اور کہہ رہا تھا ابے پلیز یار پلیز مجھے دے دو یار 1 گھنٹے سے. مطلب اس بچے نے باری نہیں دی اس کو, تو اس نے کہا وہ انتظار کرتے کرتے بوڑھا ہو گیا. اور پتہ ہے اور اس نے وہ جھولا چھوڑا ہی نہیں. اس بندے کو 55 سے 100 کے اس آنے میں, حالانکہ یہ 15 سال کا ہو گیا, اور یہ بچہ 7 سال کا. اچھا ویری گڈ اسٹوری, ویری لولی. اچھا دیکھیں راکن نے تو اپنی کہانی سنا دی, لیکن اور ہم لوگ اپنے بچوں کی کہانیاں بڑے شوق سے سن بھی رہے تھے, انٹرسٹ لے کے, لیکن اگر آپ کہانی سنانے کے لیے اپنے بچوں کو بیٹھتی ہیں تو کبھی بچے جمائیاں لینا شروع کر دیتے ہیں, کبھی اٹھ کے ادھر بھاگ جاتے ہیں. کیا ہے کانٹے لگے ہمارے اندر, مطلب ماں کی کہانی میں اتنا کیوں نہیں پیار اور محبت, یا پھر اتنی کنوکشن جتنی بچے کی کہانی ماں شوق سے سنتی ہے, ماں کی کہانی بچے شوق سے کیوں نہیں سن رہے ہوتے. ایک پوائنٹ یہ. سو اسی لیے ہم نے آرٹ ہاؤس کی تاشی جو ہیں, اب مشہور ہیں تاشی کے نام سے, آنٹی تاشی, بالکل, ان کو بلایا ہے. اب ہم سب مل کر ان سے کہانی بھی سنیں گے اور ہم آپ سے ٹپس لیں گے کہ دیکھیں میں تو ایکٹنگ کر کے اپنے بچوں کو کہانی سنا لوں گی کہ میں ایکٹریس ہوں, سعدیہ بھی کر لے گی, سنیتا بھی کر لے گی, لیکن عام مائیں جو ہیں وہ کیا کریں, ان کو ٹپس دیں. ہم ایکٹریس تو ان کو نہیں بنا سکتے بیچاریوں کو, لیکن تاشی آنٹی آپ ہمیں بتائیں گی. میں بھی کرسی لے کے کہانی سنوں پلیز آ جائیں. اچھا سب سے بڑی بات جو سروت نے ڈے 1 سے کہا, رول ماڈل. اچھا تاشی آنٹی سے پہلے ساتھ کی جو اتنی پیاری بچی بیٹھی, ان کا بھی بتانا ضروری ہے. وہ پائنیئرز نہیں ہوتے, آرٹ ہاؤس کی پائنیئر ہی. پہلا بچہ جس کا ایڈمیشن ہوا اور 3 ابھی اسکول نہیں جاتی, 4 سال کی ہیں. سو یہ وہ نہیں تختی لکھی جائے گی ایک زارا کے نام کی. زارا کی ایک چیئر ہوگی جس پہ صرف زارا لکھا ہوگا, زارا واز ہیئر. زارا ہماری اسٹار اسٹوڈنٹ ہے. اچھا, یہ بہت کانفیڈنٹ ہے. زارا سے السلام علیکم. السلام علیکم زارا, ہاؤ آر یو؟
Oh my God, कॉन्फिडेंस पहले से था या 3 महीने में हो गया? नहीं, ये पहले से ही पकी पटाखों पकाई हैं? आई हैं हमारे Very पास। good, very good. और ज़ारा बहुत मज़े से कहानी सुनती है और वो आंटी ताशी, बस आंटी ताशी और आंटी ताशी हो रहा होता है। ओहो, तो ज़ारा कितनी दफ़ा आती हैं हफ्ते में आपके पास? हफ्ते में ट्वाइस अ वीक आती हैं, ये आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स लेती हैं, और अब जो समर प्रोग्राम है उसमें ये हफ्ते में 4 दफ़ा आएंगी। माशाल्लाह। तो 4 दिन जो है इनकी अम्मी जो है वो रिलैक्स कर सकती है। ओहो, सो आपने भी अगर पार्टी करनी है, किटी पार्टी करनी है या किटी पार्टी क्या यार, आपने सब्जी लेने जाना सही है, बात। आपने बाजार जाना है, तो आपके पास एक ऑप्शन है। हाँ। है ना कि आप 7 बच्चों को लाद के नहीं ले जाएं, गर्मी है, हाँ। आप आर्ट हाउस भेज दें, हम टाइमिंग भी आपको बताएंगे, बल्कि आप सारी इन्फॉर्मेशन एक्चुअली इंस्टा जो है आर्ट हाउस बाय सरवत गिलानी जी, उस पे जाके, और वेबसाइट भी है www.arthousebysarvatgilani.com, आप उस पर सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। ग्रेट। आइए जी, ताशी आंटी से कहानी सुनते हैं। कहानी सुन रहे हैं आप लोग? सरवत गिलानी, arthousebysarvatgilani.com। इजी है, इजी है। अच्छा भाई, आप लोगों को कहानी सुनिए, शौक है कोई कहानी सुनने मुनने का किसी को? इतने मजे की कहानी सुनाइए तो शौक तो होगा ही, ऐसे तो नहीं आता ना, ऐसा दिमाग नहीं चलता। अच्छा, पहला सवाल एज अ टीचर एंड एजुकेशनिस्ट आपको मैं बताऊं, रोल मॉडल बच्चों के लिए, आप जो कह रहे हैं, हर माँ के लिए जब छोटा बेबी भी हो ना आपका हो, उस वक्त भी आप छोटी छोटी बुक्स भी मिलती हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चों में किताबों में पढ़ने का इंटरेस्ट हो, एज अ मदर, मैं आपको नहीं बात करी सुपरस्टार का, तो फिर आपको पहले दिन से करना है। और आप देखें कि अगर छोटा सा बेबी को भी लेके, वो छोटी छोटी बेबी बुक्स होती हैं, हार्ड बुक्स होती हैं, आप उसमें शुरू करें। जब तक इनके स्टेज पे आएंगे मैं वो किताबों के दीवाने होंगे, बस इतनी सी टिप है। और रोल मॉडल होंगे, अगर आपने आईपैड पकड़ के बैठने और बच्चे को एक्सपेक्ट करो कि तुम बुक पढ़ो, तो बात नहीं है। अगर खुद भी आपने कहना है नहीं ये अभी हटाए, अब मैं भी अपनी किताब पढ़ूंगी, आप भी पढ़ें, या आप मिल के पढ़ते हैं, आप 3-4 दिन के बाद, आप चौथे दिन देखेंगे वो बच्चा खुद ही किताब उठा रहा होगा, आपको साथ बैठना ही नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर आपने रोल मॉडल खुद नहीं बनना, जो आप सबको पता है, खुद तो मोबाइल पे बैठ के बातें करनी है, आईपैड पे बैठ के चीज़ें देखनी है, और फिर आप बच्चों से एक्सपेक्ट करते हो ये, तो वो नहीं मुमकिन। यू नो, आंटी ताशी गेव मी अ वेरी गुड एडवाइस जब रोहान छोटे थे और उनके स्कूल में भी जाते। आंटी ने कहा कि हर जगह बुक्स रख दो। तो लिटरली आई रिमेम्बर कि वो जो सॉफ्ट बबल बुक्स आती हैं, बाथरूम में वो थी, गाड़ी में अलग बुक थी, ड्राइंग रूम में अलग बुक थी, रूम में अलग बुक थी, एंड टुडे रोहान इज एन एविड रीडर। तो ये आप जरूर ट्राई करें आंटी ताशी। थैंक यू। गुड रीडर मुझे भूल गया है ये बात। नहीं, मुझे याद है, बिकॉज वो इतना अमेजिंग आइडिया था। अब वो पॉट पे बच्चा बैठा हुआ है सॉरी के साथ, बट वो बैठा हुआ है तो वो क्या कर रहा है, वो इधर उधर देखने से बेहतर है कि वो कोई बुक ही पढ़ यू नो। सो रखते हैं ना अपने हाँ, और गाड़ी में लंबे लंबे सफर होते हैं, स्कूल जा रहा है, एक बुक रख ले। That really was $1,000 advice. And by the way, सरवती, it reflects, क्योंकि जब मैं कहानी सुना रही होती हूँ, मैं इसको एज अ मदर आके कहती हूँ कि जिस तरह मुझे आरेस के जवाब मिलता है एकदम से, जो ही कहानी सुना रही होती हूँ, आपको पता चलता है, मैं इसको आके नॉट बिकॉज शी इज़ एनीथिंग, मैं एज अ थपकी देती हूँ एज अ मदर, ऐसे मुझे सुनाई देती है वो जो बात, जिस तरह का वो बच्चा सवाल पूछता है, लगता है इस पे मेहनत की गई है और काम किया गया है। सो इट जस्ट एज अ टीचर, ट्रेन टीचर, यू नो इंस्टेंटली कौन सा बच्चा आया से पला हुआ है, कौन सा बच्चा किस पे है, और जो एक माइंड होता है बहुत खुला, एक दिमाग, क्योंकि आफ्टर 30 years ऑफ एक्सपीरियंस ये तो मुझे भी समझ आ जाती है। तो खैर एनीवे, छोटी सी कहानी थी, मुझे एकदम से बताया गया कि मैंने करनी, और मुझे इस बात की खुशी हो रही है कि इस आर्ट वर्क से रिलेटेड है, और ये बड़े बच्चे भी इसको मज़ा करेंगे, बहन भाई भी हैं एज मदर्स, और समहाउ द अदर एक अच्छी कहानी आ गई, और मैं इसको उर्दू में ही करूँगी। पता नहीं आए तस्वीरें आ जाती हैं क्या? जी जी बिल्कुल आ जाएंगी ना। अच्छा चलें। सो ये कहानी एक है कि ये एक बच्ची है, मैं अब इसका नाम उर्दू में कर रही हूँ, ठीक है? इसका नाम है नूरी की चीज़ें मीज़ें। नूरी की चीज़ें मीज़ें। और अब आप मुझे कहती हैं, मैं आप सबको बता रही हूँ कि इस पे जिस तरह का नाम लिखा हुआ है ना, अब आपको पता चल जाएगा कि 2 छोटे छोटे बच्चों की किताबें हैं, मेरी बेटियाँ,
ایک سائیکالوجسٹ ہے, ایک ڈاکٹر ہے. اوکے, سو ان کے نام کی ہے. سو تب سے پیار کتابوں کا ہوا, تو اب وہ پڑھتی ہیں اور پسند کرتی ہیں, آمنہ اور ماہنور. اچھا, کیا کہتے ہیں کہ یہ 2 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور ایک جو ہے کوبی ہے, اور کوبی رو رہا ہے, اور یہ نوری ہے, اور ان کی امی کہہ رہی ہے میری چیزیں میزیں کہاں ہیں. اب ہوا یہ ہے کہ کوبی کو چوٹ لگ گئی ہے. اب امی ڈھونڈ رہی ہیں, آپ سب کو تو پتہ ہے امی کیا ڈھونڈ رہی ہیں, بچوں کو نہیں پتہ. تھوڑی دیر میں امی کو مل گئی. کیا ڈھونڈ رہی تھی امی؟ چیزیں میزیں کیا ہیں؟ پٹی چاہی تھی, بینڈیج چاہی تھی. او اچھا, اب نوری نے, اب بچے وہی دیکھتے ہیں نا, ہم اس سے پہلے بھی جو گھر میں ہو رہا ہوتا ہے آپ سب کو وہی دیکھتے ہیں. اچھا, تو مجھے سمجھ آئی, امی پٹی کو چیزیں میزیں کہتی ہیں. اچھا جی. تھوڑی دیر میں نوری چپکے سے گئی, ایک پیپر کلپ اٹھایا, اور ایک چھوٹا سا پہیا کسی گاڑی کا پڑا ہوا تھا, اور ایک چھوٹا سا چمکیلا بیڈ اٹھایا, اور آ کے امی کو کہا امی یہ چیزیں میزیں ہیں نا. امی کو بہت مزہ آیا. امی نے ہنستے ہوئے کہا ہاں بالکل نوری, یہ ہے چیزیں میزیں. تھوڑی دیر میں ڈاکیا آیا. ڈاکیا انکل دیکھیں نا, یہ دیکھیں چیزیں میزیں. انہوں نے بھی بڑے پیار سے سوچا, بچوں کی پیاری پیاری باتیں ہوتی ہیں. اب نوری کو جو دیکھ رہا تھا کوبی غور غور سے, اب کی نوری کی چیزیں میزیں دیکھنا چاہتا تھا. نوری نے جا کے چپکے سے اپنی چیزیں میزیں ابا کے صوفے پہ رکھ دیں. اب چپکے سے آیا کوبی, دیکھتا دیکھتا کہ کیا چیزیں میزیں ہیں. تھوڑی دیر میں دیکھ ہی رہا تھا, اتنے میں آ گئی نوری. تم میری چیزوں میزوں کا ہاتھ لگا رہے ہو؟ نہیں, مجھے تو نہیں پسند تمہاری چیزیں میزیں. پھر تھوڑی دیر میں بات ہوئی. اچھا, تو میں تو صرف ہاتھ ہی لگا رہا تھا, میں کون سا ان کو توڑ رہا تھا. آپ میری چیزوں میزوں کو ہاتھ لگانا چھوڑ دو. اب نوری کو آ گیا غصہ, اور اس نے اپنے بھائی کے ساتھ بڑی سختی سے بات کی. مجھے نظر آ رہا ہے مسکراہٹ آ رہی ہے, بھائی بہن کی لڑائی سمجھ آ گئی. تھوڑی دیر میں نوری نے کیا کیا, کوبی کو زور سے دھکا مارا, اور پھر جی کیا کیا, کوبی نے اٹھا کے وہ چیزیں نیچے پھینک دی. مجھے تمہاری چیزیں نیچے کوئی ضرورت نہیں ہے, میں ان سے کیا کروں گا, مجھے تو پسند بھی نہیں ہے. ابھی تھوڑی دیر میں یہی بات ہو رہی تھی, نوری اور امی, ماں کا رول. اب دیکھنا بچوں, ماں کیا کیا کرتی ہے اور کیسے اپنے بچوں کو, کہتے ہیں نا پرابلم سالونگ. ڈانٹنے کے بجائے امی نے کیا کہا, امی نے کہا کیا بات ہے بیٹا جانی نوری, اگر آپ نے اس کو صوفے پہ, ہرے صوفے پہ رکھا تو ابا کہاں بیٹھیں گے. نوری نے کہا بات تو صحیح ہے. وہ تھوڑی دیر میں گئی اور باورچی خانے سے ایک براؤن پیپر بیگ تھیلی لائی, اس میں اس کے چیزیں میزیں ڈالی, ربر بینڈ بنائے. اب میں کہاں رکھوں, پھر بھی کوبی میری چیزوں کو چھیڑے گا. چپکے سے گئی اور اس کو جا کر اس نے اپنے کوٹ میں رکھ دیا. چھوٹا بچوں کا بستر ہوتا ہے نا, کوٹ میں رکھ دیا کہ اب تو دیکھنا صحیح, ایسی کہ کوبی تو ان کو ہاتھ نہیں لگائے گا. پھر وہ گئی, تھوڑی سی اور چیزیں جمع کی, اور بٹن پر چیزیں اور لے کر آئی, ان کو بھی اس نے ڈال دیا اس کے اندر. اچھا, تو امی نے سمجھایا نوری آپ لڑائی کر رہی ہو, تھوڑی سی چیزیں کوبی کو بھی دے دو. نہیں, یہ ساری چیزیں میری ہیں. ہوتا ہے ایسے گھر میں, میں کسی کو نہیں, میں نہیں دے سکتی, کوبی کو میری ہے. کوبی نے کہا مجھے بھی نہیں چاہیے, کچرا ہے کچرا, جمع کرتی رہتی ہے, اور میں کیوں ان سے کھیلوں. آپ دیکھیں تھوڑی دیر بعد کیا ہوا, نوری گئی اور کوبی کی نظریں لگی ہوئی ادھر ادھر, بس جائے تو صحیح میں اس کی چیزوں کو دیکھوں. اور وہ دیکھے نوری بھرے جا رہی ہے اپنے کوٹ میں, اور تھیلے پہ تھیلا, کسی میں پر لا رہے, گھر کا جو سامان بچا نا بس لگا لگو کے جمع کرتی جائے. 1 تھیلی, 2 تھیلی, 3 تھیلیاں, اور کبھی بھی کوبی کو ہاتھ نہیں لگانے دینا. یہ دیکھیں کیا حال ہو گیا, بھر گیا. امی نے کہا نوری کچھ تو دے دو. نہیں دوں گی, سارے میرے ہیں. اور کوبی بھی مجھے نہیں چاہیے. آگے دیکھو کوبی نے کیا کیا, جا کر امی سمجھا رہی ہیں اب سونے کا وقت ہے, آپ سو جائیں. امی نے کہا نوری آپ کیسے کوٹ میں سوگی, لگتا ہے جیسے چھوٹی سی چوہیا بیٹھی ہوئی ہے کاغذ کی ٹوکری میں. بس امی کا یا کیا کہنا تھا, نوری نے سمجھا کہ میں تو چوہیا ہوں, اور کوبی نے سوچا میں تو ایک بھالو ریچھ ہوں جو زور زور سے گھرگھرا رہا ہے, شور مچا رہا ہے, مگر فرق نہیں پڑ رہا. اب امی تنگ آ گئی ان کی لڑائی جھگڑے سے. جب نوری کوٹ میں گھسے, کچر پچر کی آوازیں آئیں کاغذوں میں, اور نوری کس طرح کی آوازیں نکالے,
चूया की आवाजें, सोचे घर में क्या हो रहा है, क्या आवाजें, अम्मी भी देखे ना। अब अम्मी सोच रही हैं अब क्या करें, डांट डपट से तो बात नहीं बनेगी। बच्चों को कहा कल आपके लिए एक सरप्राइज आ रहा है। दोनों बहुत खुश, क्या हो सकता है, स्ट्रॉबेरीज? नहीं नहीं, अच्छा फिर कोई आ रहा है? नहीं, बस कोई चीज़ आ रही है, आप इंतज़ार करना। थोड़े दोनों बच्चे खिड़की से बाहर देख रहे थे, इंतज़ार हो रहा है। क्या देखते हैं, बाहर एक साइकिल पे है, कोई आंटी सौदा सलफ लेकर आती है, मगर वो सरप्राइज नहीं आ रहा। थोड़ी देर में एक बड़ी सी वैन आई और 2 आदमी आए। उसमें क्या आया, बिस्तर आया, बेड आया। ओ अब समझ आया हमें। खुशी के मारे दोनों बच्चों ने उस पे उछलना शुरू कर दिया। और अब क्या होगा, मगर नूरी मसला ये है, अम्मी ने कहा कि पता है क्या, जब आप अपनी चीज़ों की थैली रखोगे बिस्तर पे, वो तो गिर जाएंगी, फिर आप क्या करोगी? हाँ, बात तो सही है। खैर, नूरी ने क्या किया, अपनी चीज़ें जूही रखी। क्या हुआ, चीज़ें गिर गई। अब नूरी ने भी सोचना शुरू कर दिया कि नया बिस्तर आ गया है। थोड़ी देर बाद कहने लगी, मुझे इन थैलियों की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैं हो गई हूँ बड़ी, मैं भी बेबी तो नहीं रही। मुझे ये चीज़ें अम्मी बिल्कुल नहीं चाहिए हैं। मैं तो अभी खुशी खुशी अपने बड़े बिस्तर पे सोऊंगी। पता है क्या करूँगी मैं इन चीज़ों से? क्या बताएं? मैं बनाऊंगी ऐसा आर्ट वर्क जी। और इस दफ़ा अच्छी बात ये हुई, क्योंकि नूरी अब बड़ी हो गई है ना, अब वो छोटी तो नहीं रही। उसने क्या कहा, कूबी को कहा, कूबी अब आप भी आ जाए, आधी चीज़ें तुम्हारी, आधी चीज़ें मेरी, और हो जाए मुकाबला किसकी ज़्यादा अच्छी तस्वीर बनेगी। भाई तो ये हुई कहानी बच्चों। भाई अगर ऐसे मजे ले लेके माएँ जो है कहानी सुनाएंगी, बच्चों को तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि बच्चे Interesting हो ना सुने, ऐसा हो ही नहीं सकता। हर एक्सप्रेशन एग्जैक्टली। तो आपको आपकी कोई भी फेवरेट एक्ट्रेस को घोल के आप पी लें और उसके बाद आपने जो है हर माँ के अंदर एक एक्ट्रेस होती है। हाँ। वो चाहे कहीं की भी रहने वाली माँ हो, जर्मनी की हो, यूएसए की हो, कहीं की हो, हर माँ ये कुदरत की तरफ आता है कि पहले उसके अंदर रब एक्ट्रेस डालता है, फिर उसे माँ बनाता है, क्योंकि उसको पता होता है कि कितने सारे शेड्स हैं हमारे बच्चों के जिनसे हमें डील करना है। तो मेरा ख्याल है कि इसमें इतनी मेहनत हमारी कौम को नहीं करनी पड़ेगी। हाँ, थोड़ा सा ना, जो हम हर वक्त कहते हैं ना, अभी रुक जाओ, मेरा ये रह गया, अभी रुक जाओ, मुझे ये करना है, अभी रुक जाओ में हमें थोड़ा रुकना होगा कि ये होता रहेगा। सही। इस वक्त का जो वक्त गुजर गया, कॉल लेते हैं। बिल्कुल आना शुरू हो गए। जी, सायरा की इस वक्त कॉल है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, मैं सायरा बात कर रही हूँ कराची से। जी सायरा, वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल ये है कि मैं जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहती हूँ, तो जैसे कि आपको पता है जॉइंट फैमिली सिस्टम में बड़े मसले मसाइल होते हैं, लड़ाइयाँ भी हो रही होती हैं, बातें भी हो रही होती हैं इधर उधर की, तो वो बच्चे जो है वो सारी बातों को सुन रहे होते हैं और अक्सर एक दूसरे से मेरी देवरानी या जेठानी के बच्चे ये चीजें डिस्कस कर रहे होते हैं। मैं लाख चाह के भी अपने बच्चों को इन चीजों से अलग नहीं कर सकती, क्योंकि एक छोटा सा घर है, उसमें सब एक साथ रह रहे हैं। तो ऐसे में मैं क्या कर सकती हूँ, प्लीज मुझे एडवाइस दें। ठीक है भाई, यहाँ सारी माएँ जो हैं जो भी एडवाइस इस बात के ऊपर दे सकती हैं कि अब वो रहना भी साथ है, हमने ऐसे ही गुजारा करना है। सो उस वक्त क्या करें, उसका हल क्या होना चाहिए? मैं इसलिए कि मैं अपने आप को सबसे ज्यादा सीनियर, आप सब बहुत यंग हैं मेरे हिसाब से। अच्छा, आई एम वेरी सीनियर, नॉट ओनली अ मदर एंड टीचर। मैंने कहीं एक चीज़ सीखी थी, मुझे खातून ने, मेरी फ्रेंड ने बताया था, आर, इट स्टार्ट्स विद आर, एंड आर मीन्स रिस्पेक्ट। जब आप अपने बॉटम लाइन जहाँ भी रहते हैं, चाहे आप अपने मिक्स जॉइंट फैमिली सिस्टम में जहाँ भी रहते हैं, द मोमेंट आप अपने बच्चों को इज्जत करना सिखा दो, रिस्पेक्ट, बड़े छोटे का लिहाज, ठीक है। नाराजगियाँ, टेंशन्स हर जगह पे होती हैं और जॉइंट फैमिली में होती हैं, मगर आप पहले अगर उनको एक बच्चों को कॉन्सेप्ट ऑफ रिस्पेक्ट सिखा दो कि हमारी जितनी भी लड़ाई हो
तुम लोगों ने रेस्पेक्ट करनी है, ऐसा नहीं कि तुम लोग सलाम करना बंद कर। सलाम, दुआ, शुक्रिया, जो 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 एटिकेट्स जो हम चाहते हैं हमारे बच्चों में, सॉरी, और बाकी हो, और फिर बाकी चीज़ें फिर आप उसके मुताबिक अपनी डिस्क्रिप्शन पे इस्तेमाल करें। अगर आपको बच्चा का लगे कि वो कंफ्यूज हो रहा है कि घर में अभी खिटपिट बात हुई, तो कभी कभार आप उनको क्लियर वाज़ेह ज़ुबान में ज़रूर समझा दें। अब वो क्वेश्चन मार्क्स ना छोड़ें उनकी ज़िंदगी में। कभी कभार ये कहते हैं देखो बड़े लोग होते हैं, कभी हमारी बात फ़र्क हो जाती है, इसमें ये नहीं है, कभी हम नाराज़ होते हैं, मगर एंड ऑफ द डे वी लव ईच अदर, वी आर अ फैमिली टुगेदर, और ये हमारे बड़े हैं, बच्चों से बेसिक है। आपकी बात से मुझे, अगर मैं इसको स्क्वीज करके सबको समझाऊं, तो बच्चों से डायलॉग करना जरूरी है पेरेंट्स का, और खासतौर पे जब आप इस तरह रहते कम्युनिकेशन होनी चाहिए। बिल्कुल। तुम कुछ कहना चाहोगी लाइक इस हवाले से? बिल्कुल, आई फील कि कई दफ़ा हम सोचते हैं कि ये तो बच्चे, इनको नहीं समझ आएगी, बल्कि बच्चे सबसे ज़्यादा एब्जॉर्ब करते हैं, और बच्चों को सिर्फ देर होती है कि आप उनको बैठ के एक अडल्ट की तरह समझाएं, बिकॉज आप बच्चों को बच्चा समझेंगे तो वो कुछ नहीं समझ आएगी उनको, लेकिन यू शुड टॉक टू देम लाइक एन अडल्ट, लाइक एन इंटेलिजेंट पर्सन, क्योंकि आप उनको वो क्या कहते हैं, उनको डीमोरलाइज नहीं करें और उनको वो नहीं करें कि वो बच्चा है उसको समझ नहीं आएगी। कई दफ़ा ऐसे होता है निदा, मेरे बच्चों को नहीं अलाउड कोक और ये सारी फिजी ड्रिंक्स नहीं अलाउड, और चॉकलेट भी एक हद तक अलाउड है। तो जब दादी के पास जाते हैं नीचे, तो दादी छुप छुपा के कुछ सिप विप करा देती हैं। तो एक दिन रोहान आया मेरे पास, कहता है कि आई हैड दिस ड्रिंक, दद्दा गेव इट टू मी। तो अब ऑब्वियसली मैंने दद्दा को नहीं बोला कि आपने क्यों दिया ये ड्रिंक और ये वो, कन्फ्रंटेशन नहीं, बट मैंने अपने बच्चे को समझाया कि दुख, इससे आपके दांत खराब होंगे, इससे चूहे आएंगे रात को, दांत में ये करेंगे वो करेंगे। तो आप कहानियाँ बढ़ा के बच्चे को समझाएं कि ये, एंड देन ऑब्वियसली दद्दा को मैंने बोला, दद्दा आपकी शिकायत मुझे पता चली, आपने क्या किया। तो मजाक में, रिस्पेक्ट में एग्जैक्टली आप समझा दें का तरीका। हाँ, हम लोग भी जिस तरह जाते हैं ना, तो अब ये अकलौती हैं और लास्ट पीस हैं, तो सबको यही होता है कि अच्छा कोई बात कुछ नहीं होता, थोड़ा सा दे दो। अभी मैं रिसेंटली मेरे देवर के घर पे दावत थी, कुछ नहीं होता थोड़ा। अब इनको पता है कि इनका गला ख़राब हो जाता है और इनको नहीं अलाउड है खट्टी चीज़ें और फ्रीजी ड्रिंक्स, बिल्कुल मैंने इनको मना किया हुआ है। तो वो खुद भी नहीं पीती, एहतियात करती, लेकिन होता है ना देख के मोहब्बत में कोई दे रहा है तो खाला अब देंगी, तो खाला तो बस खाला रूच पर हो गई और खाला पी रही। तो वो मैं इनको देखती रही, लेकिन इन्होंने वहाँ मुझे थोड़ा सा इग्नोर किया। मैंने भी उसको इनको डांटना मुनासिब नहीं समझा, मुझे वो अच्छा नहीं लगता किसी के साथ। लेकिन जब मैं गाड़ी में बैठी, मैंने कहा मीरा मुझे उनसे शिकायत ही नहीं है, आपको पता है ना आपको प्रॉब्लम हो, अब खुद इनकी प्रॉब्लम है, 2 दिन से गले में प्रॉब्लम हो रही, मम्मा मुझे प्रॉब्लम हो रही है, मेरे गले में जलन। मैं कहा किसकी वजह से हो रही है? चाचू को नहीं हुई ये जलन, मम्मा को नहीं हुई ये तकलीफ सिर्फ आपने। तो बेटे आप जो भी गलत करेंगे अपने साथ, उसका बर्डन आप लेंगी, कोई दूसरा उसका बर्डन नहीं उठा रहा होगा। तो इस तरह समझाती हूँ। सुनीता का क्या होता है, किस तरह कंट्रोल में होती है सब चीजें? ये लोग, सुनीता भी तो जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहती है। हाँ जी, इनको तो खैर इतना शौक नहीं है, इसको है शौक फिजी ड्रिंक का, लेकिन मैं कभी दे देती हूँ। जैसे अगर घर पे दावत है तो मैं आधा ग्लास, हमारे भी ओकेजनली आती है, रेगुलरली हमारे घर में कोल्ड ड्रिंक्स वैसे घर में नहीं होती, कोई दावत है तो आती है, कभी बलाज तो नहीं पीता। उसको 7 साल का लगता है, राकिन को तो लगता है कोई स्पाइसी सी ड्रिंक है मिर्चों वाली, तो उसको तो अच्छी नहीं लगती। मेरा सवाल एक्चुअली ये था कि जब आप जॉइंट फैमिली सिस्टम में होते हैं और आप एक सिस्टम की तरह अपने बच्चों को लेके चल रहे होते हैं, जब आपके बुजुर्ग जो हैं वो कभी लाड में, प्यार में, मोहब्बत में कुछ ऐसा हो जाता है, तो उससे आपको कैसे टैकल करना है? ये बच्चे भी रह रहे, सवाल मेरा ये बेसिकली था। मेरे यहाँ उल्टा साहब तुम्हारे यहाँ ये वो डिसिप्लिन रखते हैं, तुम लोग बर्बादियाँ मचाते हो। ये ले चले भाई, मैं कभी कभार दे देती हूँ। तो वो एक्चुअली हसन की अम्मी भी हमेशा से डाइटिंग पे रही है ना, तो वो उस हिसाब से भी, और ऑब्वियसली अच्छा नहीं है। तो वो कल ना घर में, मैं कल नहीं परसों शायद मैं पी रही थी, तो मैंने भी इसको हाफ ग्लास 7 अप का दे दिया। तो वो एकदम से ना दादी कहती है अच्छा ज़ैना पी रही है। खैर मैंने कुछ नहीं कहा, I was just quiet,
मतलब मैंने दिल में सोचा once in a while it's fine. Like you are very lucky, सुनीता। हाँ, exactly. एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद इसी डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। अलग अलग चीज़ें हैं जो हम एक दूसरे से डिस्कस कर रहे हैं और इस तरह डिस्कशन से ही हम बहुत सारी चीज़ें सीख भी रहे होंगे। तो आज की सुबह ऐसे रहेगा नहीं जानी, अच्छी सी गुजरेगी बहुत सारी चीज़ें सीख कर। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, वेलकम बैक। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। बच्चों की छुट्टियों को कैसे यूटिलाइज़ करें या उनकी क्या आदत ऐसी हैं जो हमें ख़त्म करवानी है और कुछ डेवलप करवाना, ये अच्छा मौका है। इस मौके को हाथ से ना जाने दें। आज हमारे पास मुख्तलिफ सेलिब्रिटीज़ अपने बच्चों के साथ यहाँ मौजूद हैं और हम साथ साथ फ़न भी कर रहे हैं, अच्छी अच्छी बातें भी कर रहे हैं। सादिया है, सुनीता हैं, सरवत हैं और इनके प्यारे से बच्चे हैं। अब एक्टिविटी हमारी होने वाली है बेकिंग की। घर में अक्सर ऐसा होता है, जैसे मैंने हमेशा पढ़ा भी है, रिसर्च भी की है, तो उसमें ये होता है कि बेकिंग अगर सारी फैमिली एक साथ मिलके कर रही हो तो उसका मज़ा ही अलग होता है। बिल्कुल ऐसे ही। अब वो वाली, लेकिन हर किसी के घर में तो ओवन होता नहीं है। तुम लोगों के आर्ट हाउस में बेकिंग के से रिलेटेड क्या एक्टिविटी होती है? और सना से भी मैं आपको इंट्रोड्यूस कराना चाहूँगी कि आर्ट हाउस में जो बेकिंग की एक्टिविटीज़ हैं उनकी सारी चीज़ें सना देख रही होती है। बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक। सो मुझे प्लीज़ थोड़ा सा बेकिंग की एक्टिविटी के बारे में बताएं कि आप लोगों के आर्ट हाउस बाय सरवत किलानी में क्या होता है और हम बेकिंग से अपने बच्चों के अंदर क्या क्या चेंजेस ला सकते हैं। ओके, सो बेसिक बच्चे ये करते रहे ना, इससे पहले आप बता दें क्या करना है ताकि बच्चे अपनी क्या करना है, इनको सजाना है, इसको जी डेकोरेट मैं बता देती हूँ कैसे करना है, देन यू कैन फॉलो। या सो विल जस्ट मेक अ स्मॉल होल राइट इन द सेंटर ऑफ द कपकेक, फिर हम उसके अंदर स्प्रिंकल्स फिल करेंगे एंड देन आई विल शो यू कि आइसिंग कैसे करते हैं। ठीक है, आइसिंग डिपेंड्स ऑन यू, यू कैन मेक सर्कल्स, यू कैन मेक अ स्माइली फेस, सम रिगली लाइन्स। ओके, तो विल जस्ट मेक अ स्मॉल होल इन द मिडल। साथ साथ मैं आपको बताती हूँ निदा, हमारी जी ज़ारा, oh I know everybody is hungry, so you just have to wait for 5 minutes. 5 minutes. तो निदा, हमने बेकिंग इसलिए रखी बिकॉज जैसे आपने कहा कि जब बेकिंग करते हैं एक तो बच्चों को शऊर आना चाहिए कि किचन से डरे नहीं, और किचन में सिर्फ माएँ नहीं जाती बल्कि बच्चे भी हेल्प करा सकते हैं, फादर्स भी हेल्प करा सकते हैं, बेटे भी हेल्प करा सकते हैं। तो ये हमारी जैसे कल्चर में है कि सिर्फ माएँ और बेटियां ही किचन में रहें, उसको हम ब्रेक करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि फादर्स और बेटे भी इस अमेजिंग एक्सपीरियंस का हिस्सा बने। तो जैसे वीकेंड होता है, वीकेंड में फादर्स भी घर पे होते हैं, बच्चे भी घर पे होते हैं, तो वो एक ऐसा दिन होता है संडे का स्पेशली, जब आप सब मिलके कोई एक अच्छी सी चीज़ बेक कर ले। बेक नहीं कर सकते तो एटलीस्ट बच्चे कटिंग में हेल्प कर सकते हैं, उनका कॉन्फिडेंस बढ़ता है, आई हैंड कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छी होती है, और एक वो आता है, शऊर आता है कि हमें अपनी माँ को हेल्प करना है, और कोई ऐसा जिंदगी में काम नहीं है जो हम नहीं कर सकते। तो ये एक सेंसिबिलिटी बहुत ज़रूरी है जो हम इनकरेज करते हैं। आर्ट हाउस में हम बेसिक चीज़ें बेक करते हैं। सना आपको बताएंगी कि हम क्या क्या करते हैं। बेसिकली हम लोग बिगनिंग से स्टार्ट कर रहे हैं। सो नॉर्मली वी टीच देम हाउ टू मेजर, पोरिंग, स्प्रेडिंग, कटिंग, ताकि छोटे बच्चों को मतलब जैसे अगर ज़ारा आपके पास है, ज़ारा 4 साल जी, तो ज़ारा को आप क्या क्या सिखाएंगे बेकिंग में? क्या ज़ारा को बेसिकली में मेजरिंग सिखाते हैं हम लोग, बिकॉज शुरू से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मेजरिंग सिखाएंगे, स्पून से, कप से, ग्राम से। वी हैव अ वेइंग मशीन, वी टेल देम टू रीड इट कि you have to bring it down to 0 and then you know we add the ingredients to it. अच्छा, अब ज़ारा तो छोटी है तो उसको हम शुरू से, मीरब आपके पास आएगी, मीरब की एज ग्रुप के बच्चों को वो उनको आप कैसे बेकिंग सिखाएंगे? अच्छा, उनको मैं बताती हूँ कि we have to take out like 2 cups of flour and I tell them कि भाई बेकिंग के अंदर आप बिल्कुल हीप्ड नहीं लेते कुछ चीज़ों को, you have to level them. तो ये फिर खुद करते हैं बच्चे, और टेबल स्पून से भी खुद करते हैं सारी मेजरिंग, और फिर ये लोग खुद ही बीटर चलाते हैं अंडर सुपरविजन ऑफ कोर्स, और फिर सारी मिक्सिंग वगैरह खुद करते हैं। एज ग्रुप के बच्चे 10 तक है ना तुम लोगों का? 10 लाइक वी मेक पिज़्ज़ा। लेकिन अगर आप मुझे मशवरा दें कि अगर जैसे सुनीता के बच्चों की जो एज है, इनको हम इसमें लाइक ये एक्टिविटी एक दिन की हम डिज़ाइन करते हैं कि अच्छा जी आज के दिन जो है वो बेकिंग या कुकिंग जो है तुम लोगों ने करनी है, सही, तो हम इनको क्या क्या टास्क दे सकते हैं? आप इनको सबसे ईजी रेसिपीज दें। हाँ ठीक है, कटिंग ये लोग बहुत अच्छी करते हैं बच्चे, बट विद प्लास्टिक नाइफ्स, लेकिन आपको उनको एक सैंपल काट के दिखाना है कि दिस इज द एंड प्रोडक्ट यू वांट।
तो जिस तरह हम डेकोरेटिंग भी करते हैं, मैं बच्चों को करके दिखाती हूँ, आई कीप इट इन फ्रंट ऑफ देम एंड देन दे फॉलो एंड यू हेल्प देम थ्रू। तो इस तरह बच्चों को हम बताते हैं रेसिपी रीडिंग करना, ड्राई इंग्रेडिएंट्स सेपरेट होते हैं, वेट इंग्रेडिएंट्स सेपरेट होते हैं, उस हिसाब से जो है फिर बच्चों को हम लेके चलते हैं। और कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं, उनको पता भी होता है बहुत चीज़ों के बारे में, तो दे रियली इन्जॉय। जी, तो हमारा बहुत जो प्रोग्राम सबसे ज़्यादा लोग पूछते हैं वो बेकिंग एंड आर्ट्स का है। बेकिंग सारे बच्चों को, एंड आई वाज सो हैप्पी निदा टू सी कि हर बच्चा कहता है कि मैं कर सकता हूँ, और वो कॉन्फिडेंस के साथ जब क्लास में आता है तो उसका और लेवल अप हो जाता है। और पता है खुद पका के कुछ खाने में मजा ही कुछ और। हमने बनाया ये पिज्जा, हमने बेक किया है, चाहे वो जो भी टेस्ट हो। एग्जैक्टली यू नो जो अक्सर होता था ना कि जैसे मुझे अच्छे से याद, मैंने पहली दफा रोटी बनाई, जली हुई थी, टूटी हुई थी, कैसी भी थी, गोल नहीं थी, अब्बू ने खाई बड़े शौक से, मेरी बेटी ने रोटी बनाई है, लाइक वो तो ये चीजें होती हैं। और इस चीज से, कुकिंग से, बेकिंग से बच्चों में क्या चेंजेस आती हैं वो हम आपसे पूछेंगे। एक कॉलर है हमारे साथ जी, अस्सलाम वालेकुम। फराह, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है मेरा? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और आपका जो शो चल रहा है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग, अच्छा, मुझे बहुत ही मजा आ रहा है। कोई सवाल करना चाहेंगी आप? हाँ जी, प्रोग्राम देखते देखते मुझे जो है वो सवाल मेरे जहन में ये आया है कि बाज़ औक़ात एक साथ 3 बच्चों को टैकल करना बहुत मुश्किल हो जाता है। ओह यस। सब अपनी अपनी स्टोरी सुना रहे होते हैं। हाँ। तो टर्न आते आते टाइम हो जाता है और उलझन होने लगती है कि किस तरह इनको सेटल करें। सही वाली माँ वाली लैंग्वेज यूज की है कि उलझन होने लगती है, क्या करें। जी हाँ ठीक है, 3 बच्चों को एक साथ टैकल, 3 कहानियाँ, अलग अलग कहानियाँ वो एक साथ सुनने के लिए, तो उसके लिए कैसे कि कोई बच्चा एक दूसरे से फील भी ना करे ना, ये बिल्कुल। यस, आई फील निदा कि सबसे छोटे बच्चे में सबसे कम पेशेंस होते हैं, तो आप सबसे पहले उसकी कहानी सुने, ठीक है, क्योंकि उससे जो बड़े वाले हैं उनको आप ये बता सकते हैं कि जब तक ये बोल रहे हैं वी हैव टू वेट फॉर आवर टर्न। और एक्सक्यूज मी का लफ्ज बहुत ज़रूरी है कि कई दफ़ा होता है ये बच्चा भी बोल रहा है, वो बच्चे, जैसे वो कह रही हैं कि एकदम सारे जब बोलते हैं तो कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि किसकी कहानी सुने। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि एक्सक्यूज मी एंड रेजिंग हैंड्स जैसे क्लास में होता है वैसे आप घर पे भी प्रैक्टिस करें। मेरा 4 साल का बेटा है आरेज, आज जब मैं फहद से कुछ बात कर रही थी सुबह और उसको कुछ पूछना था तो वो मामा मामा करने के बजाय ही वाज स्टैंडिंग एंड ही सेड एक्सक्यूज मी मामा। तो दैट मीन्स कि ही अंडरस्टैंड्स। तो बच्चा भी अंडरस्टैंड करता है कि उसको अपनी बारी पे बात करना है। तो ये हमारे ऊपर है कि माएँ उसको कैसे सिखा रही हैं। आई वुड से छोटे से बड़े पे जाएं। अच्छा, कि छोटे की पहले बात सुने, फिर मीडियम वाले, मिडिल वाले की सुने, फिर सबसे बड़े वाले की सुने। सबसे लकी तो छोटे बीच वाला रहा ना। हाँ, नंबर तो बीच में ही है क्योंकि वो छोटा भी है एक तरफ, बड़ा भी है, तो वो उसकी टर्न फिर बीच में ही आएगी। लेकिन बच्चों को बात करने का तरीका माएँ सिखाती हैं कि जब तक हम बात नहीं खत्म करें आप अगली बात नहीं शुरू करो। सो आई थिंक इस बच्चों की बात सब सुने आप गौर से, और जितने इंटरेस्ट से आप छोटे वाले की बात सुन रहे हैं उतने ही इंटरेस्ट से आपने बड़े वाले की भी बात सुननी है, क्योंकि उसको ये नहीं फील होना चाहिए कि देखें सारा अटेंशन छोटे वाले पे है और मेरे ऊपर कोई अटेंशन नहीं। ओह क्यूट, देखो जरा मीरब कितने मजे से बना रही, वेरी नाइस। ओहो ज़ैना को तो आता है लगता है, और उसने अपनी तरफ से देखो बहुत स्टाइलिश बनाया है। वो उसने बॉयज टाइप नहीं होता जो बिल्कुल वो उसने उस तरह का बनाया। सब बच्चों की अपनी क्रिएटिविटी होती है, वेरी नाइस। और पता है हम आर्ट हाउस में यही देखते हैं कि हर बच्चे की एक इंडिविजुअल पर्सनालिटी है और उस पर्सनालिटी को हमने इनकरेज करना है। बिल्कुल, उन सबको एक फैक्ट्री से निकले हुए प्रोडक्ट नहीं बनाना, शेप देना ना बेसिकली। वो जिस तरह वो उनको क्या कहते हैं, संवारना है, निखारना है, उनको पॉलिश करना है। जी जी, Oh my God, I love it. आपने कभी 4 साल की बच्ची इतनी कॉन्फिडेंट देखी है जो माशाल्लाह से मुझे इस वक्त ये नजर आ रही है, ज़ारा। और कॉन्फिडेंस लेवल बच्चों का कैसे बढ़ाना है ये हम सारी माओ से टिप्स ले। सुनीता, तुम्हें क्या लगता है, तुम्हारा एक्सपीरियंस क्या कहता है, तुम्हारे बच्चों का कॉन्फिडेंस बढ़ाने में किस चीज़ ने मदद की तुम्हें?
ایک تو ان کا اسکول بھی بہت اچھا، ان کا کانفیڈنس اس سے بھی بہت زیادہ ہوا. دوسرا یہ کہ میں جب یہ چھوٹے ہی تھے تو میں ان کو لے کر جاتی تھی. اکثر لوگ ہوتے ہیں نا گھروں پہ چھوڑ دیتے ہیں بچوں کو کہ ہاں میری کوشش ہوتی تھی کہ جہاں جہاں میں لے جا سکوں میں ان کو لے کے جاتی تھی. تو وہ پھر انٹریکشن ہوتا ہے لوگوں سے ملنا، ہاں اس سے بھی بہت فرق پڑتا ہے. اور ابھی بھی میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ان کو لے کے جاؤں. اس سے مجھے لگتا ہے کانفیڈنس بلڈ ہوتا ہے. اور میں نے بہت سارے ان کی ایج کے بچے دیکھے ہیں جو اب گھروں میں ماؤں کو کہتے ہیں کہ بھئی ہم نے نہیں جانا، ہم نے کہیں نہیں جانا، ہم نے ادھر نہیں جانا. میری اپنی بہن کا بچہ ہے، ہم نے کہیں نہیں جانا. ان کو کہیں بھی بتاؤ نا ہم نے جانا، بڑے شوق سے تیار ہو جاتے ہیں. زبردست. اور جب تمہارے شو کا سنتے ہیں نا تو پھر تو سمجھو وہ ڈبل ہوتی ہے. گریٹ، زبردست، شکر ہے اللہ کا. تم کیا کرتی ہو میرب کے اندر کانفیڈنس تمہیں لگتا ہے کہ کیسے آیا؟ میرب اچھا سب سے زیادہ میں میرب کو نا سنتی ہوں. ہاں. اور مجھے شروع بچپن سے ہی میں نے میرب کو کبھی نو نہ نہیں، یہ نہیں کرنا وہ نہیں کرنا، پلگ میں نہیں گھسنا. میں کہتی گھس جاؤ، دیکھو دیکھو کیا ہے، بن کر دیکھو دیکھو کیا ہے. تو اس سے کیا ایکسائٹمنٹ نا بچے میں، آپ نے خود اس کے ساتھ چنکی منکی ہو، اس کے ساتھ سن بعد میں خود بچہ بن جاتی ہوں جا کے. میں اتنا کھیلتی ہوں، اتنا میں وہ کراچی جمپ ہے وہاں جا کے میں ہم سب سے زیادہ جمپ باؤنس کراچی میں اتنی جمپنگ میں کہتی ہوں میری تو اچھی خاصی ایکسرسائز ہو رہی. تو یہ سب چیزیں. اور پھر اگین ہماری ٹریولنگ بہت زیادہ ہے تو بچے میں جو سب سے بڑا کانفیڈنس آتا ہے وہ ٹریولنگ سے آتا ہے. ایئر ہوسٹس سے کیسے بات کرنی ہے، کرو ممبر سے کیسے بات. تو مجھے شروع میں تو یہ تنگ کرتی تھی کیونکہ سوتی نہیں. اب میں بہت سکون میں ہوتی ہوں، مجھے پتا ہے کہ یہ سب سے بتوڑا پن کر رہی ہوں گی، اپنی کھا بھی لیں گی ان سے، نکلوا بھی لیں گی ان سے، ان کو کیا چاہیے وہ سب کچھ انہوں نے کرنا ہے. تو میں سکون میں ہوتی ہوں. تو یہ ایک چیز گاڈ کے ان کے. اچھا اب جیسے لائک فار ایگزامپل میں آپ سے ثنا یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ہر چیز کی کوئی لاجک ہوتی کہ جیسے الگ الگ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. میرے بچے کے اسکول میں ایک ایکٹیویٹی تھی کہ اس نے بٹن کھولنے ہیں اور بٹن بند کرنے ہیں، اس سے اس کی گرپ اچھی ہوگی تو وہ پینسل یا پین اچھے سے پکڑ سکے گا. سو اگر میں آپ سے یہ پوچھوں بیکنگ یا کوکنگ کی کوئی لاجک ہے بچے کی تربیت یا پرورش میں؟ جی فار انسٹنس وین وی آر میکنگ کپ کیکس، تو جب ہم کپ کیکس بنا رہے ہوتے ہیں تو ہم جگ کے اندر سارا بیٹر ڈال دیتے ہیں اور پھر میں بچوں کو بولتی ہوں کہ وہ جگ سے کپ کیکس کے جو ہولڈرز ہیں اس کے اندر ڈالیں. تو اس سے ان کی آئی ہینڈ کوآرڈینیشن بھی ہو رہی ہوتی ہے. یو انڈرسٹینڈ کہ کتنا ڈالنا ہے، کہاں پہ آپ کو روکنا ہے. ایگزیکٹلی. تو اس طرح کر کے بھی ہم ان کو سمجھاتے ہیں. جب کٹنگ کرنا سکھا رہے ہوتے ہیں تو ہم ان کو بتاتے ہیں ان کی ہاتھوں کی جگہ پلیسمنٹ کیا ہے، تو کس طرح رکھنا ہے، آپ کو چھری کو اپنے فنگر سے کتنا دور. ایگزیکٹلی کنٹرول پہ عبور حاصل ہوتا ہے. جی. اور ہم یہ پلاسٹک والی چھریاں دیتے ہیں بچوں کو تاکہ خدا نہ خواستہ کبھی کوئی ہاتھ وات لگ جائے تو اس سے ان کو تکلیف کوئی نہیں ہو. ایگزیکٹلی کوئی پرابلم نہ ہو. تو یہ بھی ہم ان کو سکھاتے ہیں. ہیلدی ایٹنگ بتا رہے ہیں. نیکسٹ ویک انشاءاللہ ہم لوگ سیلڈس کر رہے ہیں. تو نارملی بچے جو بھی گرین چیز ہوتی ہے وہ نکال دیتے ہیں. تو انشاءاللہ پھر ہم ان کو بتا رہے ہیں کہ چیزیں ڈیولپ کریں ضرور. جی ایگزیکٹلی. آپ کی میں یہ کانفیڈنس والی بات کو بھی آگے لے کے جاؤں گی. میں کس طرح انکریج کرتی ہوں ان کو. کوئی غلطی ہو گئی اس پہ بھی آپ تالی بجائیں. یس کہ ایک مسٹیک ہے، اٹس اے مسٹیک. ہم کیسے سیکھیں گے اگر ہم مسٹیک نہیں کریں گے؟ تو آپ نے مسٹیک کی ہے، گڈ جاب، یو ایٹ لیسٹ ٹرائیڈ. آپ نے کوشش کی. یہ سب سے زیادہ بہترین اور سب سے زیادہ مشکل سٹیپ ہوتا ہے ایک بچے کے لیے. اپنے آپ کو سپیریئر تو نہیں سمجھنے لگیں گے بچے پہ؟ نہیں. آئی فیل کہ اچھا سیکنڈلی یہ آپ کے سوال کا دوسرا جواب یہ ہے کہ میں تو غلطی کر ہی نہیں سکتا بھائی. ہاں میری اماں تو ہر چیز پہ خوش ہوتی ہیں. نہیں، کیونکہ آپ بتائیں کہ یہ غلطی کی ہے آپ نے، لیکن کوئی بات نہیں، آپ نے اس سے کیا سیکھا. سیکنڈلی میری جیسے کلاس میں بچے، روحان نے مجھے کہا جانی اوکے یو کین ہیو سم چاکلیٹ. تو روحان نے مجھے کہا کہ آپ نہیں چاہتے کہ میں فرسٹ آؤں؟ میں نے کہا نہیں روحان، میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ اپنا بیسٹ شاٹ دیں. تو پریشر نہیں ڈالیں بچے پہ کہ وہ پرفیکٹ انسان ہے یا وہ پرفیکٹ انسان ہونے کے لیے ہم اس کو ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وہ پرفیکٹ ہو. جتنا بہترین وہ ٹرائی کر سکتا ہے وہ اس کی پرفیکشن ہے. اور وہ ہمارے لیے ایک میڈل ہے کہ ماں باپ یہ انکریج کریں کہ غلطی ہو گئی، نو پرابلم، کوشش کری، اس پہ شاباش. شاباش کوشش پہ ہے. انکریجمنٹ اس پہ نہیں کہ آپ نے غلطی کی پھر تو وہ غلطی کرتا رہے گا یا وہ سمجھے گا کہ اوور کانفیڈنٹ ہوں، میں تو کبھی غلطی نہیں کرتا. تو غلطی کری، اس پہ کوشش پہ شاباشی ہے.
फुल मार्क्स नहीं आए कोई बात नहीं, आपने ट्राई किया, कोशिश पे शाबाशी। उससे बच्चे का कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है कि मुझे एक स्टैंडर्ड नहीं मीट करना, आई हैव टू डू द बेस्ट दैट। अच्छा, आपके घर में अगर 3 बच्चे हैं, तीनों की अलग अलग पर्सनैलिटीज़ हैं, कुछ बच्चा, एक बच्चा इतना बोलने वाला होगा, एक बच्चा उतनी ही खामोश तबीयत, तीसरे बच्चे की अलग पर्सनैलिटी होगी। बिल्कुल। अब माँ तो एक ही है ना, सो माँ कैसे उनको बराबर रखे? मैं आपको बताऊं, मुझे बहुत सारे ऐसे, बिकॉज रोहान और आरिस की पर्सनालिटी पोल्स अपार्ट है। रोहान बहुत सीरियस सोबर सा बच्चा है, आरिस बहुत मस्ती, बहुत फुर्ती है, उसके अंदर बहुत लाइवली, हर किसी से बात करेगा। तो मैंने गूगल किया, तो गूगल ने मुझे ये बताया कि हर आंसर है आपके पास, आपको सिर्फ सर्च करने की एफर्ट करनी पड़ेगी। तो जो माएँ कहती हैं हमें पता ही नहीं है, एक इतना खामोश रहता है, एक इतना, कि मैं उन दोनों को एक लेवल पे कैसे लाऊं, आप उनको एक लेवल पे नहीं लाएं, उसका लेवल ये है, इसका लेवल ये है। सो लेवल्स के लिहाज से आप उनसे डील करें। और द बेस्ट थिंग दैट हेल्प मी बिकम द मदर दैट आई एम टुडे वाज गूगल, बिकॉज दुनिया के रिसर्चर्स ने इस खामोश बच्चे के लिए हजारों पेपर्स लिखे हैं और उस पर रिसर्च की है, आपके और मेरे लिए। और उस फुर्तीले बच्चे को काम डाउन कैसे करना है उस पर भी रिसर्च की है। तो रिसर्च हुई भी है, आपको सिर्फ टाइप करना है। अब वो टाइप का तो एफर्ट हम कर सकते हैं और पढ़े और सब कुछ आपके सामने। मैं अब तुमसे भी पूछूंगी, सब चीज डिपेंड आपके ऊपर, आप क्या देखना चाह रहे हो, क्या देखना चाह रहे हैं। तुम्हारे बच्चों की पर्सनालिटी क्या, अगर तुम उसे एक लफ्ज में या 2-3 लफ्ज में बता सको, ज़ैना की पर्सनालिटी अभी तक तुम्हें क्या लगती है? ज़ैना और राकिन की? ज़ैना घर में तो शेर है, बाहर आके थोड़ी शाय है। अच्छा। लेकिन वेरी टैलेंटेड माशाल्लाह। और इसके साथ मुझे आसानी ये है कि पढ़ाई में कुछ हेल्प नहीं करनी पड़ती, अच्छा, खुद ही करती है, खुद ही सब कुछ, हाँ सब खुद ही कर लेती है। ये तो खैर बहुत ही कॉन्फिडेंट बच्चा है हमारा, और थोड़ा सेंसिटिव भी है। इसके साथ थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है। जैसे लड़के होते हैं उनको ऑब्वियसली अपनी गेम्स का ज़्यादा होता है और पढ़ाई में कम, तो इनको थोड़ी सी हेल्प करनी पड़ती है। लेकिन ये अपने लिहाज से अलग तरीके से क्रिएटिव हैं। अभी इन्होंने ये बनाया है जो कि अब थोड़ा सा ख़राब हो गया। पहले इसने बनाए थे, इसने कहा ये नूडल्स वाले मैंने कपकेक बनाए और अब ब्रेड स्टिक डाल दिया है। वेरी नाइस। तो मीरब के बारे में बताओ, मीरब की पर्सनालिटी। मीरब की काफ़ी सेंसिबल, मुझसे ज़्यादा तो तुम बता सकती हो, बचपन से देखती आ रही हो उसको। काफ़ी सेंसिबल पर्सनालिटी है मीरब की। समटाइम मैं खुद बहुत शॉक्ड हो जाती हूँ कि ये वो चीज़ें कर जाती हैं जो इस एज के बच्चे नहीं करते, या वो जो एज ये गुजारती भी आ रही हैं उस एज में वो बच्चे बहुत हाइपर हो जाते हैं, बहुत शरारती है, एनर्जेटिक है, लेकिन सारी मस्तियाँ हैं सब, लेकिन पॉजिटिव है। अच्छा, ये किसी को चिढ़ाने, नेगेटिविटी की इसकी मैंने आज तक नहीं देखी। इवन तो स्कूल से भी जो आती हैं शिकायतें, वो ये वाली नहीं आती कि आपकी बेटी ने ये कर दिया, वो ये वाली आती है कि अच्छा उसको ये शय दे दी, मतलब ना कि कोई दोस्त ने और मिल के तो कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता, हो गया। जो मम्मा घर में कहती है ना कि अच्छा कुछ नहीं होता, अब तो हो गया ना, अब हम अब क्या कर सकते हैं, लेकिन नेक्स्ट टाइम के लिए हम वो कर सकते हैं। तो मुझे सम टाइम ये मदर्स बोल देती हैं कि मीरब ना हमारे कहने से पहले पहले बच्चे को ठीक कर देती है। ये मम्मा बन जाती है। स्कूल में बच्चों की माँ है वो वाली, तो इनकी टीचर कॉल कहती है। हाँ, अच्छा एक कॉल भी लेती हूँ। हिना हमारे साथ है। हिना क्या सवाल करेंगी जी? अस्सलाम वालेकुम हिना। वालेकुम सलाम। निदा, हिना बात कर रही हूँ जी। निदा, मेरा सवाल ये है कि बच्चे जो हैं, कुछ मेरा बेटा है छोटा दूसरे नंबर का, वो जो है दूसरों की चीजें देख के ना बहुत जिद करता है। मतलब अगर किसी का टॉय देख लिया है तो फिर वो जिद करने लगता है मुझे वो चाहिए, या किसी का पेट देख लिया है, अगर हम उसे कहीं बाहर लेके जाते हैं तो बस वो अगर टॉय की करीब से भी गुजर गया तो उसको वो टॉय चाहिए फौरन, और फिर ना मिलने पे ना बहुत एग्रेसिव हो जाता है और बहुत वियर्ड बिहेव करने लगता है, या तो बहुत ज्यादा क्वाइट हो जाएगा, बात नहीं करेगा, या तो बहुत ज्यादा जो ना रोने लगेगा, चीखने चिल्लाने लगेगा, या समटाइम्स तो अब थोड़ा सा बढ़ता जा रहा है तो चीजें भी फेंकने लगता है कि मुझे चाहिए चाहिए अभी चाहिए। तो मेरा सवाल ये था कि इस तरह बच्चों को जो है ना कैसे आप हैंडल करें, क्योंकि जाहिर बात है डांट तो सकते नहीं है, क्योंकि डांटना हल नहीं है। तो अब कैसे बच्चों को डाइवर्ट करें? इस चीज से शायद हम सब गुजरे होंगे एक सर्टेन एज में, शायद कभी ये फेज ज़ैना पे भी आया होगा, राकिन पे भी आया होगा, तुम्हारे बच्चों पे भी, मेरे बच्चों पे, मीरब पे, ये इस चीज से हम सब गुजरे होंगे। तो मैं तुमसे शुरू करती हूँ। क्या था इनका सवाल? इनका सवाल ये था कि मेरे बच्चे
کوئی بھی چیز دیکھتا ہے نا کسی اور کی, اس کو وہ چاہیے ہی چاہیے, نہیں ملتی یا کوئی نیا کھلونا دیکھ لیتا ہے اس کو وہ چاہیے, نہیں ملتی تو ایگریسو ہو جاتا ہے, رونے لگتا ہے, اس سے ٹیکل نہیں کر پا رہی. اچھا, 2 چیزیں آئی فیل دیٹ بہت ضروری ہیں ہم اپنے بچوں میں بہت شروع سے ڈالیں. ایک ہے شیئرنگ از کیئرنگ. جب شیئرنگ از کیئرنگ کا کانسیپٹ آتا ہے تو آپ کو پتا ہوتا ہے کہ ہر چیز آپ کی نہیں ہو سکتی, تو آپ کو شیئر کرنی ہے, اور اگر ہر چیز اگلے بچے کی بھی نہیں ہو سکتی تو آپ کو دینی ہے اس کو. اور سیکنڈلی آپ نے یہ ضرور ڈالنا ہے کہ آبجیکٹیفائی نہیں کر سکتے جوائے کو. خوشی جو ہے وہ ایک کھلونے میں نہیں ہے, بٹ آبویسلی وہ بچے کو نہیں سمجھ آئے گی, ہمیں اس کو ٹیکل کرنے کے طریقے آنے چاہیے. جب آپ بچے کو یہ بتاتے ہیں کہ ہم لوگ کو پور پیپل کو, جیسے ہم لوگ کئی دفعہ رمضانوں میں اسپیشلی میں اپنے بچوں کے سارے کھلونے نکالتی ہوں, اس میں سے بیسٹ پیسز ہم نکالتے ہیں اور میں ان کو دیتی ہوں کہ یہ ہم نے پور پیپل کے لیے نکالنے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے ندا کہ ان کے دل میں آتا ہے, اور ان کے دل میں ہمیشہ یہ بات رہے گی کہ ہم نے اپنی بہترین چیز شیئر کرنی ہے. جب بچے کے پاس یہ بات ہوگی دل میں رکھنے کے لیے, تو جیسے میں آرٹ ہاؤس جب بنا رہی تھی تو میں نے بچوں سے کہا چلیں بھائی چیریٹی نکالیں سب اپنے ٹوائز کی اور چیزوں کی آرٹ ہاؤس کے لیے. وہ الگ بات ہے کہ آرٹ ہاؤس جا کے وہ کہتے ہیں یہ میرا ہے, یہ میرا ہے, یہ میرا ہے, یو نو, بٹ دا پوائنٹ از کہ اس کے دل میں آیا ایٹ لیسٹ کہ یہ مجھے دینا ہے. تو ہر چیز لینے کی بات نہیں ہے. اگر بچے کے اندر یہ چیز عادت ڈیولپ ہو رہی ہے, کیا کوئی وائٹامن یا کوئی منرل اس کی کمی کی وجہ سے بھی بچے کے اندر یہ چیز ہو سکتی ہے, اگریسونیس, ایسا کچھ ہوتا ہے کیا؟ دیکھیں کچھ کھانے سے بھی آتی ہے, کچھ آپ کے فیملی میں کچھ کھا رہا ہے تو ہائپر ہوتا ہے, میاں بیوی کے ہر ایک ہے نا, دیکھو اپنے موڈ ہوتے ہیں, چاکلیٹ سے ہائپر ہوتے ہیں, اور اس سے بھی آتا ہے کہ کون کس طرح کا کولڈ ڈرنک. اینڈ آئی آلسو فیل سعدیہ کہ جب بچے کو فیل ہوتا ہے نا کہ میری کوئی بات نہیں سن رہا, اور کوئی مجھے سمجھ نہیں رہا, تو وہ اپنے لاؤڈنس سے بالکل وہ کرتا ہے, ایکسپریس کرتا ہے. تو میں ان کو ضرور کہوں گی کہ اپنے بچے کو بٹھائیں اور اس سے پوچھیں کہ اس کو یہ کیوں چاہیے, اور اس کو اپنا ٹوائے کیوں نہیں پسند آ رہا. کمیونیکیشن بہت ضروری, مطلب کہ چھوٹے بچے سے بھی آپ کو بیٹھ کے بات کرنی ہے. ایک چھوٹے سا بریک کے بعد دیکھتے رہیے گڈ مارننگ پاکستان. اور اگر آپ یہ ساری چیزیں جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں, بتا رہے ہیں, سمجھا رہے ہیں, خود نہیں کر سکتے تو آرٹ ہاؤس بائی سرورت گیلانی ہے نا. گڈ مارننگ پاکستان, ویلکم بیک. گڈ مارننگ پاکستان. آپ دیکھ رہے ہیں آج ایک ایسا شو جس سے ماں سے انٹریکٹ کر رہی ہے. ڈفرینٹ ماؤں کے ایکسپیرینسز آپ سن رہے ہیں اور آپ کو کوئی نہ کوئی فائدہ پہنچے گا. ایک آج کل آپ پرابلم دیکھتے ہوں گے بچوں میں. میں چھوٹی سی تھی اور مجھے اپنی امی کی وہ چیز یاد ہے, ذرا سا بھی میں اپنے کندھوں کو یوں جھکاتی تھی, میرے پیچھے ایک یوں زور کے تھپڑ آتا تھا, سیدھی ہو. اور آج سیدھی بھی اس لیے میں کبھی ٹیک لگا کے نہیں بیٹھتی. وہ دن ہے, آج کا دن ہے, میرے پاس صوفہ ہو نہیں ہو, میں کبھی بھی ٹیک لگا کے نہیں بیٹھتی, کیونکہ وہ میری امی نے میری گٹھی میں ڈال دی کہ کمر کو تو سیدھا رکھ. آپ اپنی بیک کو بالکل نا اس سے اسٹریٹ, ہم نے سیکھا آپ بیک جتنی اسٹریٹ رکھیں گے نا خود بخود یہ دیکھیں گے ہو جاتا ہے. اور الحمدللہ سعدیہ, نہ مجھے کبھی بیک پین ہوا اور باقی گھٹنے وٹنوں کا درد وہ تو چلتے ہیں, ہیل جو پہنتے ہیں, کمر کا درد نہیں ہوا, شاید میرے پوسچر کی وجہ سے. ایک بہت امپورٹنٹ چیز جو ہے ثروت نے اپنے آرٹ ہاؤس میں رکھی ہے, وہ مجھے بہت اچھی لگی. وہ میں نے کہیں کسی بھی سمر کیمپ یا کہیں بھی نہیں دیکھی. یوگا کلاسز, بچوں کے لیے یوگا کلاسز, لائک انڈر ون روف. آپ کو بیکنگ بھی, یوگا بھی, تو پینٹنگ بھی, آرٹس اینڈ کرافٹ, میوزک, کراٹے. سو وہ بچوں کو چھوڑ دے, وہ کہتے ہیں نا بھیج دے. پلیز انٹروڈکشن کرائیں. سارا اکرم ہماری یوگی ہیں اور سارا از اے کڈز یوگی. اچھا, تو وہ ان کی اسپیشلائزنگ, اچھا وہ اسپیشلائزڈ ہوتے ہیں, اسپیشلائز کرتی ہے. سارا خود بتائیں. ہاں سارا مجھے بتائیں. میں سرٹیفائڈ کڈز یوگا انسٹرکٹر ہوں. تو بیسکلی کڈز یوگا میں ہوتا یہ ہے کہ along with فوکس, کنسنٹریشن اور سیلف اسٹیم اور سیلف کانفیڈنس کے ساتھ ہم لوگ یوگا میں گیمز, میوزک, اسٹوریز, ڈراما, ایڈونچر
ایڈونچرز سب انکلوڈ کرتے ہیں. تو اس سے جو ہے کڈز یوگا انٹرسٹنگ اور جو ہے بہت ہی مزے کا ہو جاتا ہے. اوہ گریٹ گریٹ. سو کیا یوگا سے اگر میں پوچھوں کہ بچوں میں, چھوٹے بچوں میں جب وہ گرو کریں, کیا کیا فائدے ہوتے ہیں؟ ندا, جیسے آج کل ہم لوگوں کے جو سوسائٹی میں اتنا کمپٹیشن ہے اور بچے بھی اس کو بہت فیس کرتے ہیں, اور اسی کے ساتھ ساتھ بلینگ ہے, اسٹریس, باڈی شیمنگ ہے, ہراسمنٹ ہے, یہ ساری چیزیں اتنی کامن ہو گئی ہیں. تو یوگا میں یہ ہے کہ بچے کو سیلف کانفیڈنس ملتا ہے, سیلف اسٹیم ہے, جیسا بھی پوسچر ہو رہا ہے, جو بھی کر رہا ہے, دیٹ از ایکسیپٹیڈ دیر ان دیٹ کلاس. یو نو, اٹس اباؤٹ لونگ یور سیلف the way you are, it's appreciating everyone around you just the way they are. So I think جی بالکل, زینا میری اسٹوڈنٹ ہے اسکول میں. گریٹ. مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا, میں تو ابھی یہاں آ کے ملی ہوں. اچھا, تم یہ کسی اس میں اسپورٹس ایکٹیویٹی میں ہے؟ یہ ماں کے ساتھ بیٹھ کے ڈیلی صبح یوگا کر رہی ہوتی ہے, اور بعد میں ہمیں دکھا رہی تھی, مما یہ پوسچر میں نے آپ سے پہلے کر لیا, میں برج آپ سے پہلے بن گئی. میں کہا ہاں. اچھا, میرے جو سارے بچے ہیں وہ آ کے مجھے ضرور بتاتے ہیں کہ I did this with my mom, I did this with my dad and my siblings. تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ یہ جا کے گھر میں بھی کر رہے ہیں اور انجوائے بھی کر رہے ہیں. اچھا, کیا یوگا دونوں کے لیے, لڑکوں کے لیے بھی اور لڑکیوں کے لیے بھی؟ یوگا ہر کسی کے لیے, بچوں کے لیے بھی, چھوٹوں کے لیے بھی, ہر کسی. کیونکہ جتنی لچک لڑکیوں میں ہوتی ہے, مطلب اگر میں یوگا کرنے بیٹھتی ہوں, میرے میاں سے تو مڑا ہی نہیں جاتا. وہ کہتا ہے یہ کیا ہے, ان کو بھی بھیج دیں آپ آرٹ ہاؤس. اگین یہ مسکنسیپشن ہے, سوری, یہ علاج آ جائے گا. یہ ایک بہت بڑا مسکنسیپشن ہے کہ یوگا میں یو ہیو ٹو بی فلیکسیبل. دیٹس ناٹ ٹرو. اٹس اباؤٹ بینگ ان دیٹ مومنٹ, مائنڈفلنس, بینگ پریزنٹ, انجوائنگ دا ٹائم دیٹ وی آر, یو نو, بینگ ہیئر ان دا مومنٹ. اور مجھے جو ایک سارا کی میں جب ہائر کر رہی تھی تو میں بہت ساری لوگوں کے پروفائلز دیکھ رہی تھی, تو میں نے ایک ویڈیو میں سارا کے دیکھا اور مجھے اتنے کیوٹ لگے. سب چھوٹے چھوٹے بیبیز بیٹھ کے یوں میڈیٹیٹ کر رہے ہیں, اور میں نے کہا کہ دس از انبلیویبل. ہائپرنیس جو لوگوں کی, جیسے آپ نے کہا کہ جیسے آپ کے, میں اگر اس کو عام لوگوں کی زبان میں سمجھاؤں, آپ کے بچے, آپ بیٹھے ہیں, کبھی دیوار پر چڑھ جائیں گے, کبھی صوفے پہ چڑھ جائیں گے, مطلب نانی دادی کو تو ہارٹ اٹیک ہو جائے نا, بچے کہاں چڑھ. تو ہائپرنیس کے لیے میڈیٹیشن 100% ہونی چاہیے, چاہے آپ اپنے گھر میں بیٹھ کے. لیکن ایسے چپ کیسے بیٹھتے ہیں؟ اچھا, جب میں نے شروع کیا تھا نا, تو واقعی یہ میرے لیے خود ایک چیلنج تھا, اینڈ آئی واز ونڈرنگ مائی سیلف کہ یہ میں کرواؤں گی کیسے. لیکن سرپرائزنگلی کھول کے دیکھتی تھوڑا کہ کسی بچے نے کوئی مستی میں نہیں دیکھتی, کیونکہ اگر میں خود نہیں چپ کر کے بیٹھوں گی تو وہ نہیں سیکھیں گے. تو مجھے نہیں پتا ہوتا کہ جب میری آنکھیں بند ہیں تو بچے کیا کر رہے ہیں. لیکن کیونکہ جیسے رول ماڈل, ایز اے ماڈل, جو رول ماڈل کی بات ہو رہی تھی, تو اگر میں خود ہی نہیں خاموشی سے بیٹھوں گی تو بچے وہ سیکھیں گے نہیں اور وہ کریں گے. بٹ میں نے دیکھا ہے جب سارا کلاس میں کر رہی ہوتی ہیں تو لٹرلی 3 سال کے بیبیز جس طرح وہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, اٹ از سو اڈوریبل. اور آپ کو پتہ ہے جب وہ کلاس میں جاتے ہیں تو ان کی انرجی اور ہوتی ہے ہائپر. جب وہ کلاس سے آتے ہیں وہ اتنے کام ہوتے ہیں, بیکاز ان کی ساری کرتی ہے یوگا زارا, زارا کرتی ہے, زارا نے کی ہے کلاس. اچھا, زارا کے ساتھ اس کی امی آئی ہوئی, نازش, زارا کی امی نازش. تو یہ کیسے بیٹھتی ہوگی؟ بالکل بیٹھتی ہیں, بہت اچھے سے بیٹھتی ہیں. اصل میں بچوں کو پہلے آبزرو کرنا ہوتا ہے کہ انرجی کیا ہے کلاس کی, اس کے بعد جو ہے وہ میں ساری ایکٹیویٹیز اور پوسچرز اور اس طرح فوراً جلدی سے ڈیسائیڈ کرتی ہوں, اور پھر وہ کرتے ہیں, جس میں ڈانس بھی ہے, میوزک بھی ہے, بہت ساری گیمز بھی ہوتی ہیں, یوگا گیمز. اچھا نازش, زارا جو ہے 3 مہینے سے آرٹ ہاؤس جاتی ہے سرور کے, سو آپ مجھے بتائیں کہ زارا کے اندر آپ نے کیا چیزیں محسوس کی جو چینج ہوئی ہیں الگ الگ ایکٹیویٹیز کرنے سے, کیا اس کے اندر محسوس کیا؟ ان میں ماشاءاللہ سے ان کی گرومنگ ہوئی ہے, چینجنگ آئی ہے, مور کانفیڈنس ان میں آیا ہے. ایکچولی یہ ہے کہ آرٹ اینڈ کرافٹ میں ویسے بھی ان کا انٹرسٹ ہے, اور یہ بہت ماشاءاللہ سے ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز میں ہیں, پارٹیسپیٹ وغیرہ کرتی ہیں, اور ان میں مزید ان میں امیجنیشن وغیرہ کو ان کو خود سے کرنے کا, کہ بھئی آرٹ کا ایک کانسیپٹ جو ہے ان کا کلیئر ہو چکا ہوا ہے. اور ماشاءاللہ سے یہ کہنا چاہیے کہ یہ سب سے لاسٹ
स्टूडेंट होती हैं, आर्ट हाउस बंद हो जाता है, ये बाहर नहीं निकलती और इनको ज़बरदस्ती जो है ना निकाल के बाहर लाया जाता है कि भाई आर्ट हाउस बंद हो गया है, लाइट्स ऑफ हो गई थी हम लोग। और इसके अलावा ये है कि निदा पेरेंट्स को बहुत ज़रूरत है काउंसलिंग की इस टाइम पे ना, कि पेरेंट्स को आप उनको ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करें कि जिसमें वो अपने बच्चों के टैलेंट को मज़ीद वो इन्हेंस कर सकें, क्योंकि आर्ट वगैरह ये सब चीज़ें तो हर जगह इस वक्त जो है समर कैंप्स लगे हुए हैं, हर जगह पे आर्ट हो रहा है। मतलब पता नहीं चलता आपको कि आप अपने बच्चों को कहाँ भेज सकते हैं और कहाँ नहीं भेज सकते। ये अपने पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो ऑब्जर्वेशंस है वो जाके खुद से सर्च करें और देखें। और सरवत गिलानी इनके तो आर्ट हाउस में मुझे एक ये चीज़ अच्छी लगी है कि हर क्लास में विंडोज़ हैं और फुल ग्लास की विंडोज़ हैं कि आप पेरेंट्स बाहर बैठ के आप अपने बच्चों की एक्टिविटीज़ देख सकते हैं कि आप बिल्कुल आप देखिए आपके बच्चे क्या कर रहे हैं। और ऑल द टाइम मैं वहाँ पे बैठी हुई होती हूँ ज़ारा के साथ और मैं सब देख रही होती हूँ कि ये लोग क्या कर। वैसे तो इंस्टीट्यूट्स में आप बच्चों को पिक एंड ड्रॉप जस्ट, पेरेंट्स को तो अंदर अलाउ नहीं किया जाता। पता है ये भी एक मजा है अपने बच्चे को देखना, मसरूफ देखना कि वो अम्मा की पल्लो नहीं पकड़ा हुआ और वो मसरूफ है चीजें मुझे इस तरह, ये एक मजा है। निदा, मेरा एक बहुत अच्छा प्रोग्राम है जिसके बारे में हम ज़्यादा बात नहीं करते, वो है कॉन्शियस पेरेंटिंग। हमारे पास एक इन हाउस साइकोलॉजिस्ट हैं जो बच्चे और माँ के साथ बैठ के डिस्कशन करते हैं सर्कल ऑफ ट्रूथ पे, बॉडी शेमिंग पे, सेफ टच पे, अनसेफ टच पे, ये सारे इश्यूज हैं जो बहुत कई दफ़ा इसकी भी क्लासेस होते हैं कुछ इसकी हमारी एवरी फ्राइडे एक क्लास है जो पेरेंट्स और बच्चे और वो टॉपिक ऑफ द डे होता है और उस पर हम बैठ के क्योंकि देखो हर माँ के अंदर वो आर्ट नहीं है कि वो अपने बच्चे को ये, क्योंकि हम खुद झिझकते हैं कभी कभी कि यार हम सेफ अनसेफ स्ट्रेंजर डेंजर की बात करेंगे तो किस तरह समझाएंगे बच्चों को। और स्पेशली फर्स्ट टाइम मदर्स के लिए ये है। तीसरे तक तो हमें पता चल जाता है कि भाई ये गुड है, ये गुड है, ये नहीं है गुड। मगर पहली बार जो माँ बाप बन रहे हैं उनको नहीं पता चलता, उनको गाइड, तो उनके लिए गाइडलाइंस हैं। बिल्कुल। थैंक यू सो मच आप लोगों का। उम्मीद है बच्चों को मजा आया होगा। हमने जो है मजा आया मीरब से। हाँ है, मीरब ने तो मुझे गले लगाया थी ब्रेक में कि उसका थैंक यू आपने ये प्रोग्राम रखा। तो आप लोगों का थैंक यू कि आप खास तौर पे राकिन का, जैना का, मीरब का और ज़ारा का, आप लोगों ने अपना स्पेशल टाइम निकाला हमारे लिए। बिजी है भाई, स्कूल के बाद एक्टिविटीज ये वो। कल बिजी नहीं है, कल आप रेस्ट कीजिएगा। चलो तो कल तो हमारी तो पार्टी है। पार्टी हो रही है, आप पार्टी करें, हम यहाँ अपनी पार्टी करेंगे शो के बाद। सो थैंक यू सो मच। थैंक यू। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, अल्लाह हाफिज। और बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं। आर्ट स्कूल, आर्ट हाउस बाय सरवत गिलानी में जल्दी से रजिस्टर कराएं, इनके इंस्टाग्राम पे जाएं। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान।